अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, तुसरे दे पियो सवेल दे रंग और मैं आयशा। क्या हाल है तुहाडे? ठीक ठाक हो, मजे विच हो? और मेरे को यकीन है, मेरे को उम्मीद है बिल्कुल ठीक ठाक हो सो, मजे विच हो सो, जितना भी हो सो। क्योंकि जनाब रोज अस गल करने दिल दी तो वाल यकीनन जो दिल तुहाडा सेहतमंद हो सी तो वाल लाइफ भी अच्छी गुजरदी पई हो सी, मजे विच गुजरदी पई हो सी। अच्छा कल तो अस गल की है जनाब, जिवें तुसां साडा प्रोग्राम भी दिखा और बहुत सारे लोगों ने पसंद भी किया, बड़ा फीडबैक मिला और खास तौर से स्पेशल बच्चियां ने और वो कुछ सीखने को भी मिला। उन्होंने आखण है कि आयशा वो को जानने को मिला कि ऐसे लोग बाज़ टाइम इमोशनल थी वेंदे हैं और लाजमी गाल है थोड़ा ख्याल रखना बनता भी है जनाब के हर बंदे उते नाल में आ सकती हैं या हर बंदे उते एतमाद तुसा नहीं कर सकते हैं। गल कुछ बकौल उन्होंने के मुफीद मशवरे दिते हैं। थैंक यू जनाब, तो सारा प्रोग्राम पसंद किया। और मैं गल करे आज बालों के हवाले नाल और मैं ये आखसा कि बाल हसदा मुस्कुरांदा हर बंदे को अच्छा लगता पिया होंदे। दिल खेदा पिया होवे, मुस्कुरांदा पिया होवे, चहकदा पिया होवे। यकीन मने सो हर बंदे दा दिल आधा पिया होंदे कि सही बाल को चाऊं। और जनाब घर दे हर जड़ा अफराद है, दादा दादी होवे, मैं आधिया चाचा होवन, फुप्पियां होवन और या नाना नानी होवे, सब दा दिल आधा पिया होंदे कि वो बच्चे को जनाब जैसा चाऊं और बच्चे नाल खेडो खिलौना होंदे थिया। लेकिन जो ही बच्चा रोना शुरू कर देंदे थिया या कोई तकलीफ विच होंदे थिया या बीमार होंदे थे तो वाल हर कोई बल्कि कोशिश करेंदे भाई ये बच्चा जड़े होंदे अम्मा दे हवाले कर दो, भाई माँ ही बेहतर देख सी और वही अच्छी केयर कर सकती, नहीं तो कोई केयर नहीं कर सकता। इवन के जो वालिद होने थे वो भी कोशिश करते पे होवन कि जी बेगम को आदत थे बच्चे को तो तुसा ही संभालने थिया क्योंकि हम बीमार है हुण या ये बच्चा जड़ा है सही तरह फीड नहीं करेंदा पिया। गल ये है पई कि वो हद तक तो सही है, लेकिन मावा वास्ते बास टाइम मुश्किल घड़ी आ वेंदी है, वक्त आ वेंदे अगर उन्होंने बच्चों को कोई दिल दा मसला हो गया। जनाब राज्य में सुचेंदी पई हम मौजूद में गाल करनी है तब एक केस बिल्कुल मेरे सामने है और कुछ दिन पहले ही बल्कि मुझे मेरे को मिले वो लोग और उन्होंने आखण उन्होंने वालदा बच्ची दी वालदा दा आखण है उन्होंने बच्ची दी एज 28 साल थी गई और वो 28 साल दे नाल जनाब ये दिल दा मसला वो बच्ची दा चलदा आया और उन्होंने अपनी बच्ची की शादी भी की थी और बच्ची का एक बेबी भी थी गया और ये वो मराहल हैं जो मेरे को दसेंदे पे हैं। एक कहानी जड़ी मैं सुन के मने सो कई वाले मेरे को पूरी रात में तो अक्सर निंदर नहीं है क्योंकि हुण वो बच्ची की डेथ थी चुकी है और बच्ची हयात कै नहीं। लेकिन उन्होंने अम्मा की जी इमोशनल कहानी है जी मैं सुनी मने सो के मेरे को खुद भी रोना आ गया सोच के और मैंने सो पूरी रात में ये सोचती रह गई कि मैं क्या अपने नाज़रीन शेयर करा ना करा, लेकिन मैं समझती हाँ कि जरूरी है ये शेयर करना कि वो बच्ची दा पैदाइशी दिल में सुराख है और उनकी वालदा ने खूब केयर की थी, हर तरह की बच्चे को मेडिसिन देंदे रह गए और अक्सर इवें थींदे कि असां सोचने हैं कि शायद ये बच्चा चंद एक दिन दा मेहमान रहा सी ये ज्यादा अरसा ना रहा सी, क्योंकि ये बच्चे को हैंडल करना बड़ा मुश्किल काम होंदे जिन्हां दे दिल सुराख होवे कि नहीं वो बच्चे को दौरे पौंदे पे होने थे कि नीला पीला थी वेंदे। डॉक्टर ने बड़े एहतियात दसी होंदी है ग़िज़ा दे मामले दवा दे मामले, लेकिन उन्हां दी वालदा दा बकौल कि मैं सारी चीज़ा अपने सारे भी बच्चे दे होने के बावजूद भी वो हैंडल किते। और लाजमी गल है कि बीमार बच्चे नाल ज्यादा ही मुहब्बत होंदी, वैसे तो हर बच्चे नाल मुहब्बत ही होंदी है लेकिन वो ज्यादा केयर करने की वजह कुछ ज्यादा ही मुहब्बत है उन्होंने अपनी बच्ची नाल। बच्ची वडी थी गई और 18 साल दी और इवें ही इन्हों का ख्याल क्योंकि आखा वेंदे थे कि लास्ट एज इतनी ही होंदी है और आखिरी दौरा थी सकते बच्ची को पे हुए दिल का, लेकिन ऐसा न थिया। वो बच्ची की आखिर 21-22 साल की उम्र शादी थी गई और उनके बाद न्यू बेबी और उन वाले भी डॉक्टर ने बड़ा डराया कि जनाब तारी बेटी बच नहीं सकती, तुसे क्या कीते क्यों शादी कर थी। लेकिन अल्लाह दा शुकरना ऐसा है उनकी जिंदगी है उनकी हयाती है और नया बच्चा भी आ गया, बेटा अल्लाह ने को अता किया और एक खुश खुरम जिंदगी गुजरेंदी पे। लेकिन अचानक ही 28 साल की उम्र उन्होंने हार्ट अटैक थी गया, उन्होंने हार्ट फेलियर थी गया और बच्ची की डेथ थी गई। और मैंने सो ये वो कहानी है जर्नी में मतलब सोचनी हाँ मैंने सो मेरे को बिल्कुल सो हैरत थी कि अच्छा असा समझते वाकई जिंदगी मौत अल्लाह के हाथ में है, कई वेले भी कोई भी बंदा मार सकता है। लेकिन ऐसे बच्चे जेडे कि ई एज तक पहुंचने के बाद डेथ थी वने तो वालदा दा या माँ प्यो का क्या हाल हो जरा सोचो। तो आज मैं यही गल हूँ आज जो शो है साडा ऐसे बच्चों वास्ते है, स्पेशल बच्चों वास्ते है जिन्हों को दिल के बहुत सारे मसले हैं, जिन्हों के मैं आधे माँ प्यो के वास्ते है शो, जिन्हों के ऐसे बच्चे हैं और वो परेशान हैं पे या केयर करेंदे पे उन्होंने वास्ते बहुत ही मुश्किल है। जनाब तुम कॉल कर सकते हो, सारे मॉर्निंग शो में शामिल थी सकते हो, बिल्कुल अपने मॉर्निंग शो में शामिल थी सकते हो। नंबर है सारा 0335
033544 यानी कि 444 0854 और 53 है साडा दूजा नंबर जनाब बिल्कुल तुसा कॉल करे सो प्रोग्राम में शामिल थी सो अगर तुहाडे घर विच भी कोई ऐसा बच्चा है लेकिन मैं पढ़दी पई रिसर्च ये आदी है कि 100 विचों एक ऐसा बच्चा हो सकते थे जिको दिल दे बहुत सारे मसाइल हो सकते हैं या जे पैदाइशी तौर ते दिल विच नुक्स होवे ते ई हवाला जनाब तुसा कॉल भी कर सकते हो प्रोग्राम में शामिल भी थी सकते हो और इन टाइम से नाल बिल्कुल जिवें कि तुहानू लगदा पे थे कि डॉक्टर हजरात जी बिल्कुल मेरे प्रोग्राम में शामिल हैं एक्सपर्ट्स हैं पे जड़े के सबको दस सकते थे कि ऐसे बच्चों को किवें हैंडल करने और किवें पता चल सकते थे क्या अलामात हो सकते थे बच्चों अगर कोई दिल का मसला है थी हवाले गाल भी करे सूं उन्हां दी ग़िज़ा वाले भी गाल करे सूं और जो ग़िज़ा दी गाल थींदी है तो न्यूट्रिशंस बिल्कुल सारे नाल हैं माहिर ग़िज़ायत हैं साना डॉक्टर ज़ियाउद्दीन अवान साहब हैं गुड मॉर्निंग जी आया अस्सलाम वालेकुम थैंक यू जनाब क्या हाल है जी थैंक यू और अच्छा लगता जनाब जो तुसा सारे प्रोग्राम में शामिल थींदे और आपने मुफीद मशवरे जड़े ना साको सारे नाज़रीन ये तो आपकी मेहरबानी है कि आप बुला लेते हैं थैंक यू जनाब थैंक यू जनाब सारे नाल हैं पे डॉक्टर मुस्लिम अब्बास खर हैं जड़े के साख सकते हैं कि चाइल्ड स्पेशलिस्ट हैं नसन गुड मॉर्निंग आप सो जी आया को सो थैंक यू जनाब तशरीफ घेन के आए और गाल थी पई है जनाब जी दिल दी बीमारियां थी तो बिल्कुल असा थ्रू आउट कोशिश की है से कि प्रोग्राम को लाइट वे विच घेन के चलूं बीमारी दी गाल भी थी वने आधे ना दुख दी तकलीफ दी और नाल नाल बिल्कुल जिंदगी दी वाली गाल भी थी वने क्योंकि जिंदगी वाले आमना भी बहुत ही जरूरी है तो सब खुश और खुरम रहो और यकीनन हेल्दी रहो खुश रहो तो वाली सारी चीज़ा ना आधे ना चलते रहने जिंदगी दे नाल हिंग अलू सनल सिंगर भी हैं थ्रू आउट चलते आने थे शाहजेब सराका हैं सनल गुड मॉर्निंग जी आया को थैंक यू जनाब अस्सलाम वालेकुम वालेकुम अस्सलाम थैंक यू जनाब और इन्हां दा बिल्कुल मुनफरिद अंदाज है जेड़ा कि ही मुनफरिद अंदाज इस बहुत सारे गीत वैसे न कोल सुन जी, और जनाब जी प्रोग्राम दा आगाज करे सु जनाब डॉक्टर मुस्लिम अब्बास खर साहब वाले चलसा और पहले तो मैं जानना चाहता कि क्या बच्चियां विच अगर हार्ट दे प्रॉब्लम्स दी गल करने उमें होने हार्ट प्रॉब्लम्स जिवें वड्डियां विच होने या थोड़े चेंज होने हार्ट प्रॉब्लम्स सबसे पहले तो मैं शुक्रिया अदा करूंगा सेफ चैनल्स का आप लोगों का थैंक कि आप लोगों ने एक अच्छा प्लेटफॉर्म प्रोवाइड किया है जिसपे एक इम्पोर्टेंट इश्यूज को हम डिस्कस कर सकें बिल्कुल बच्चों में जो दिल की बीमारी है ना इसमें जो प्रेजेंटेशन होती है कि जिस तरह बच्चा हमें प्रेजेंट करता है कि उसमें अलामात क्या होती हैं हाँ ओवर द वर्ल्ड तो बर्थ पे ही ऐसे टेस्ट होते हैं जिसपे हमें पता चल जाता है कि बच्चे को दिल की बीमारी है शिकम विच होवे बिल्कुल ही पता चल सकते ईवन ई हद तक की लेकिन पाकिस्तान क्योंकि सारी ज्यादातर डिलीवरी थी ना पैंदी हाथ जिंदी वजह तो मतलब ये डिजीज अनडायग्नोज रह वेंदी है पता ही नहीं होता पेरेंट्स खुश होने साकू अल्लाह ने बेटा दिते बेटी दिते खुशियां मने दे पे होन बिल्कुल कि बेटा है बेटी है कुछ डिजीजेस क्योंकि कंजेनिटल हार्ट डिजीजेस होने दिल दी बनावट च डिफेक्ट आवेंदे ठीक कुछ ऐसी डिजीजेस होने जो एट द टाइम ऑफ बर्थ ही पता चल वेंदे ठीक जिवें तुसा हुणे तस्करा कीते कि बाल नीले थीवण पै वैन बिल्कुल ही बाल को ऑक्सीजन दी कमी हुंदी है बाल रोसी हुंदी नीलापन ज्यादा थी सी कुछ ही जियां बीमारियां दिल दियां जिंदे विच बाल शुरू तो बिल्कुल नॉर्मल हो सी यानी कोई मसला ना हो सी 2-4 महीने दे बाद बाल वधण कोई ना शुरू करे सी वेट गेन कोई ना हो सी हुंदा रेस्पिरेटरी इश्यू आवण पै वैसन कहीं वेले साह दी तकलीफ थींदी है मतलब जो प्रेजेंटेशन है बाल ज्यादातर इस तरह रिलेट करेंदी है सही अच्छा आखिर का मतलब है डॉक्टर मुस्लिम जी आधे पेन थे कि बाहर दे मुल्कां विच हाले बच्चा आया नहीं होता दुनिया विच और पहले ही मां दे शिकम में जनाब पता चल वेंदी थी कि ए मसला है या हार्ट का प्रॉब्लम है ये ठीक है उनका पहले ही तदारक कर गिना वेंदी थी एनॉर्मली स्कैन करें जिंदे विच पता चल वेंदे सारे बाल को इश्यू है इवन ई हद तक के हुण ता मतलब टेक्निक्स आ चुके हैं कि ड्यूरिंग प्रेगनेंसी ही तुसा अपनी जो आवन वाली डिजीज बाल होसी उनका इलाज कर सकते हो सही सही अच्छा इतना गल करे सा कि दौराने जो वजूहात की गल करने है तो क्या दौराने हमल ही एक माँ दे जो प्रॉब्लम्स हैं उनकी वजह नाल सारी चीज़ा बच्चे को थी सकदे दिल दे बीमारियां थी सकदे दिल दे मसाइल बिल्कुल ऐसा ऐसे है कि बिल्कुल माँ के पेट में ये बीमारियां हो सकती हैं उनमें बहुत सी वजूहात होती हैं और डाइट का भी उसमें बहुत बड़ा असर होता है ठीक जो खवातीन खास तौर पे एनेमिक कंडीशन की हालत में होती हैं खून की कमी जिनमें खून की कमी होती है उनमें बहुत सी वजूहात होती हैं कि फॉलिक एसिड की भी कमी है फौलाद की कमी है उसके बाद पोटाशियम और
विटामिन सी और उनकी भी लामहला जब कमी होती है, क्योंकि हमारा ज्यादा एरिया जो है वो अर्बन एरिया नहीं है, बिल्कुल, तो इसलिए देहाती एरिया है, वहाँ पर डायग्नोसिस बहुत कम होती हैं। बहुत से दूर दूर लोगों को डॉक्टर्स, जो सही डॉक्टर्स हैं, वो मिलते हैं, अतायत का भरमार है, उनको इन चीज़ों का पता नहीं होता है। या यक के बाद दीगर जड़ी है उसकी वजह से मैं उसी तरफ आ रहा हूँ, उसकी वजह से वो खवातीन वो इलाज नहीं करवा पाती जो उन्हें प्रॉब्लम होते हैं। जब वो प्रॉब्लम बहुत ज्यादा बढ़ते हैं और उन्हीं में प्रेगनेंसी हो जाती है, तो उसमें जो है हार्ट डिजीजेस भी बच्चे में हो सकती हैं और प्रॉब्लम्स भी हो सकते हैं। और फिर देही इलाकों में जब खवातीन प्रेग्नेंट हो जाती हैं तो सबसे बड़ा प्रॉब्लम ये है कि डायग्नोस्टिक्स टूल्स जो है वहां पर हमें अवेल नहीं होते, जिसकी वजह से वो अल्ट्रासाउंड करवा लें या कोई और टेस्ट वगैरह करवा लें और उन्हें पता चल जाए कि ये प्रॉब्लम है और उसको हल किया जाए। तो उन खवातीन के लिए मैं तो ये एडवाइस करूंगा कि वो हेल्दी डाइट लें। हेल्दी डाइट में ये है कि वो चिकनाई ज्यादा इस्तेमाल ना करें। जब हम हेल्दी डाइट की बात करते हैं ना, तो लोग जो है वो चिकनाई की तरफ ज्यादा चले जाते हैं कि जनाब घी भी खाना चाहिए, मक्खन भी खाना चाहिए, पंजीरियां खानी चाहिए और गोश्त वगैरह खाना चाहिए। ऐसे नहीं, उनसे जो है वो एक हद तक होता है ठीक, लेकिन उसकी वजह से कोलेस्ट्रॉल लेवल और एचडीएल एलडीएल भी जो है वो बढ़ सकता है। उसमें आप जब नॉर्मल डाइट की तरफ आएंगे तो उसमें आप बीन्स का इस्तेमाल करेंगे, उसमें वेजिटेबल्स का, सब्जियों का इस्तेमाल करेंगे। जब सब्जियों का इस्तेमाल करेंगे और बीन्स का इस्तेमाल करेंगे तो उनकी जो एक तो एनेमिक कंडीशन भी नॉर्मल हो जाएगी, फॉलिक एसिड, मैग्नीशियम, पोटाशियम, जो भी चीज चाहिए है उन्हें, उसमें से उन्हें मिल जाती है डाइट में। जिसकी वजह गोश्त कितना खाना चाहिए? गोश्त ज्यादा से ज्यादा आप जो है आध पाव से ज्यादा ना खाएं। हम जब खाने बैठते हैं तो किलो किलो खा जाते हैं। और अगर गोश्त में भी मछली का इस्तेमाल ज्यादा किया जाए और हफ्ते में 2 दफा अगर खा ली जाए तो दिल की अमराज में बहुत कमी वाक़या हो जाती है। ये साथ होता है। और ऐसी खवातीन को ओलिव ऑयल, कोकोनट ऑयल का तेल, जैतून का तेल, नारियल का तेल, सोयाबीन का तेल, ठीक है, सूरजमुखी का तेल, ऐसे जो तेल हैं वो इस्तेमाल करें ताकि कोलेस्ट्रॉल जो है उनके अंदर ना बढ़े और कोलेस्ट्रॉल लेवल नॉर्मल होता चला जाए। अच्छा, इतना गाल थी पे ओ मावा जेरे प्रेगनेंट हुण जिवें कि एक मैं डिस्कस कीते एक बच्ची दा और दिल दी मरीज़ा ने और हुण टाइम जिंदा कहने हयात कहने, उन्होंने भी बेबी बर्थ कीता, ठीक है, ते क्या ये थी सकते थे कि वो बेबी विच भी वो चीज़ा पाए वन सिम्टम पाए वन अगर मां दिल दी मरीज? बिल्कुल हो सकती हैं। क्योंकि जीन्स का जो है वो इफेक्ट होता है और कार्डिक डिजीजेस ज्यादातर जो है हम कहते हैं कि विरासत में अगर पीछे है कोई मरीज तो उसके जो है वो सिम्टम्स उसके अंदर आ सकते हैं, वो भी कार्डिक पेशेंट बन सकता है। लेकिन यहाँ पर ये है कि जो जैसे आपने बच्ची का वो जिक्र किया, ये तो डायग्नोसिस बहुत पहले हो गई थी उसकी कि उसके दिल में सुराख है। अब उन वालदैन ने डिले करते गए कि वो ऑपरेट की तरफ नहीं आए इस डर से कि अगर ऑपरेट करवाएंगे तो बच्ची की डेथ ना हो जाए। अच्छा, ये तो सगाल भी करे सो ये जो बहुत सारे डर, ये जो खौफ है जिसकी वजह से लोग अपने बाल का सही इलाज नहीं कर पाते और आखिर सारे बाल सारे हाथों चलने वाले थे। अच्छा नाज़रीन, चलते पे छोटे ब्रेक तक थे ना वैसे सारे नाराज। वेलकम बैक नाजरीन, खुश आमदीद डॉक्टर सवेल दे रंग जी दोबारा। और जनाब बिल्कुल डॉक्टर जियाउद्दीन अवान साहब हैं साना, डॉक्टर मुस्लिम अब्बास खान हैं सारे नाल और साथ गल करते पे बच्चियां दे दिल दे अमराज, उनकी अलामात और उनके इलाज और उनकी ग़िज़ा ते। अच्छा, असा गल करते पे बिल्कुल पहले कि जेडे मावा हिन पे यानी कि जिन्हें को दिल का मसला है थिया उन्होंने बच्चों को भी थी सकते थे, ऐसे प्रॉब्लम्स बन सकते थे। सही जी जी। जो जिन माओं को पहले दिल का मसला होंदे ना, एक आम पॉपुलेशन है उनदे दिल दे अमराज दी जो परसेंटेज है 0.8% है। ठीक है, अगर कोई मां ऑलरेडी दिल दी मरीज है उनदे विच रेशो वध वेंदी है 3 तो 6% तक मां ज्यादा चांसेस होने कि उन्हें दा बेबी जब बर्थ थी सी दिल दा मसले दे चांसेस है। अगर मदर अफेक्टेड है तो ये परसेंटेज है, अगर मतलब फैमिली दा वालिद अफेक्टेड है सपोज वल ए परसेंटेज 2 तो 4% है। ठीक है।
اگر والدین ہی چو دوہیں افیکٹڈ ہیں کہ انہیں کو دل دا مرض ہے یہ ریشو بہت زیادہ ود ویندی ہے 9% تک چلی ویندی ہے 9 تو 10%. لہٰذا مطلب یہ چیز بہت اہم ہے کہ مطلب اگر کچھ والدین دل دے مریض ہیں تو انہیں کو اپنا بیفور پریگننسی پراپر ٹریٹمنٹ لینی چاہیے. ٹھیک ہے ادروائز نیکسٹ جنریشن واسطے مسائل ود دین میں. ٹھیک ہے جی کہ گال تھیندی پئی ہے کہ حاملہ خواتین کو بعض ایسے ادویات دیتے ہیں ان کی وجہ نال بچے دے دل تے اور ذہن تے اثر پہ سکتا ہے. بالکل ایسا ہے کہ جب بھی کوئی انہیں تکلیف ہوتی ہے تو ہمارے دیہی علاقے کے لوگ جو ہے زیادہ تر حکماں کے پاس جاتے ہیں, وہاں پر وہ کچھ ایسی میڈیسن جو ہے استعمال ہو جاتی ہیں. حالانکہ پریگننسی کے دوران کوشش اتنی کرنی چاہیے کہ سے کم میڈیسن جو ہے وہ یوز کرنی چاہیے. ٹھیک ہے نا. جو پراپر ڈاکٹر ہیں وہ تو اتنی کم میڈیسن دیتے ہیں کہ کوشش کرتے ہیں کہ میڈیسن نہ ہی دیں, بغیر میڈیسن کے جو ہے انہیں پرہیز کے ساتھ اور ڈائٹ کے ساتھ جو ہے نارملٹی کی طرف لے آئیں اور میڈیسن نہ دیں. اور اگر دیتے بھی ہیں تو بہت کم میڈیسن اور بہت زیادہ جو ہے کم افیکٹ کرنے والی میڈیسن, ایسی ہیوی ڈوز نہیں دیتے, نارمل ڈوزز میں دیتے ہیں. ہوتا یہ ہے کہ جب پریگننسی ہوتی ہے اور آپ ایسے ڈاکٹر کے پاس چلے جاتے ہیں کہ جو اس چیز کا خیال نہیں رکھتے یا خاتون دسیندی نہیں جی ہاں کہ میں پریگننٹ ہوں, تو یہ بھی ہوتا ہے کہ ہمارے یہاں کیونکہ معاشرتی ایک نارمز بھی ہیں کہ خواتین شرماتی ہیں کہ جی میں پریگننٹ ہوں, میں یہ کیسے بتا دوں ڈاکٹر کو, اگر بتاؤں گی تو ڈاکٹر کیا کہے گا, ایک شرم کی وجہ سے. تو اس میں لیکن اگر کوئی سمجھدار ڈاکٹر ہے اور صحیح پڑھا لکھا ڈاکٹر ہے تو وہ جب خاتون کو چیک کر رہا ہوتا ہے تو اسے پتہ چل جاتا ہے کہ اس کے باڈی لینگویج سے پتہ چل جاتا ہے کہ یہ پریگننٹ ہے. صحیح. مجھے جو 30-32 سال کا ایکسپیرینس ہے اس میں یہ باتیں کر رہا ہوں. سمجھدار ہو یقیناً. ٹھیک ہے, اس میں پتہ چل جاتا ہے کہ یہ پریگننٹ ہے. اس میں پھر اعتماد کرنا چاہیے, جی خواتین کو خود بتانا چاہیے کہ میں پریگننٹ ہوں. اس میں جو ہے پھر ڈاکٹر اور کانشیس ہو جاتا ہے, اس سے جو ہے میڈیسن ایسی دیتا ہے کہ وہ زیادہ ہائی ڈوزز میں نہیں ہوں گی. جب ایسی خواتین کو بہت زیادہ اینٹی بایوٹکس یا ایسی میڈیسن استعمال کروا دی جائے جو کہ بچے پہ اثر انداز ہو سکتی ہیں تو وہ پھر ڈسٹرب کرتی ہیں اور اس سے بچے کو دل کے امراض ہو سکتے ہیں. جیسے ڈاکٹر صاحب کہہ رہی ہیں نا, جو جب بچہ بننے لگتا ہے نا پریگننسی کے دوران, جو پہلے 8 ہفتے ہیں اس میں ہم کہتے ہیں کہ کوئی بھی میڈیسن کنٹرا انڈیکیٹڈ ہے. اس کا مطلب ہے کہ کوئی بھی دوائی آپ نے نہیں لینی, کیونکہ اس دوران پہلے 2-2.5 مہینے کیونکہ ایسا ٹائم ہوندے جہاں دے وچ ساڈا دل بندا پیا ہوندے. اور اگر این ٹائم کوئی بھی میڈیسن گھندے ہو تو ان دی بناوٹ وچ ڈیفیکٹ آونے بچے جے کو اسا بعد وچ آکسو کہ کنجینیٹل ہارٹ ڈیزیز ہے. صحیح. پہلے 8 ہفتے انتہائی اگر کوئی کچھ ماویں کو کوئی مثلاً بخار ہے, ٹائیفائیڈ ہے, الٹیاں سٹارٹ تھی وینن تو انہیں کو اسا صرف ایک کو مشورہ دینے ہیں کہ اینٹی بایوٹک تو بالکل ہی نہیں گھڑنی. فیور کو میکسیمم کوشش کریں کہ میکسیمم پیناڈول کے علاوہ کوئی چیز استعمال کریں, کیونکہ ہمیشہ ایک طریقہ ہوندے کہ علاج تو احتیاط بہتر ہے. ماویں واسطے یہ چیز جڑے ماواں جویں کہ حقہ پیون یا سگریٹ نوشی کرنے اوندا بھی اثر تھیندے بچے. بالکل, اس کا بہت زیادہ اثر ہوتا ہے کیونکہ نیکوٹین جو جا رہی ہے وہ نہ صرف وہ ماں لے رہی ہے, جو اندر پلنے والا بچہ ہے اس کے اندر بھی اس کے اثرات ہوتے ہیں. اور نہ صرف وہ ہارٹ ڈیزیزز کا شکار ہو سکتا ہے, وہ لنگز ڈیزیزز کا بھی شکار ہو سکتا ہے. پیدا ہوتے ہی اس کو جو ہے چیسٹ انفیکشن اور دوسرے پرابلمز, ایستھمیٹک پرابلمز یا لنگز کینسر جیسے مزی امراض کا بھی وہ شکار ہو سکتا ہے, جہاں پر وہاں پر دل کے امراض کا بھی شکار ہو سکتا ہے. صحیح. اے تے ہن او ماواں جڑے کہ دوران حمل ان چیز دا احتیاط کرے سن تھے دواواں جے عادت ڈاکٹر صاحب کے بغیر پوچھے ڈاکٹر دے ریکمینڈڈ ہوون تے کھاؤ تے یہ نہ کھوائے. جے اکثر کوئی مسئلہ ہے جناب جی, کوئی بھی دوا میڈیکل سٹور تے وینے اور گھنے ہیں جیسا کوئی مسئلہ ہے دس میں جو مشورہ دیا کرتا ہوں نا ڈاکٹر صاحب تو فرسٹ 3 منتھ کہہ رہے ہیں, میں کہتا ہوں کہ کم از کم فرسٹ 4.5 منتھ جو ہے کوئی میڈیسن انہیں یوز نہیں کروانی چاہیے. انہیں صرف ڈائٹ کے ذریعے جو ہے نارملٹی کی طرف لانا چاہیے. یا اگر انہیں ٹینشن اور ڈپریشن کی وجہ سے ہیڈ ایک ہو گیا ہے تو وہ بھی اس کی سائیکو تھراپی کرتے ہوئے اس کو نارملٹی کی طرف لانا چاہیے. نہیں تو کم سے کم صرف پیناڈول اور ایسی جی بالکل عام میڈیسن کوشش یہ ہوندی ہے کہ جناب جی نال گال بھی تھی اور نال جناب بالکل تسا انٹرٹین بھی تھی اور شاہزیب سراقہ ہیں سا کچھ سن ہم دے
نظام ہستی چلا رہا ہے، وہی خدا ہے، وہی تو ہے جو نظام ہستی چلا رہا ہے، وہی خدا ہے، دکھائی بھی جو نہ دے نظر بھی وہ آ رہا ہے، وہی خدا ہے، وہی خدا خدا ہے، وہی خدا ہے۔ سماعتیں بھی وہ جان لیتا ہے، نیتیں بھی نظر بھی رکھیں، سماعتیں بھی وہ جان لیتا ہے، نیتیں بھی جو کھانا ریلا شہور میں جگمگا رہا ہے، وہی خدا ہے، وہی خدا ہے، وہی خدا ہے، وہی خدا ہے۔ تلاش اس کو نہ کہ بتوں میں، وہ ہے بدلتی ہوئی رتوں میں، تلاش اس کو نہ کہ بتوں میں، وہ ہے بدلتی ہوئی رتوں میں، جو دل کو رات رات کو دل بنا رہا ہے، وہی خدا ہے، وہی خدا ہے، وہی خدا ہے، وہی خدا ہے، وہی تو ہے جو نظام ہستی چلا رہا ہے، وہی خدا ہے، دکھائی بھی جو نہ دے نظر بھی وہ آ رہا
باقی وہی خدا ہے جو چلا رہا ہے بالکل سسٹم. اور انہیں نال ہی ناظرین چلتے پے چھوٹی بریک تے کتنے ہی نہ ویسو سارے نال رس. ویلکم بیک ناظرین, خوش آمدید آپ تک سویل دے رنگ جی دوبارہ اور گال تھیندی پئی ہے بچن دے بیماریاں دے حوالے دل دی بیماری دے حوالے گال تھیندی پئی ہے. اچھا تھا حاملہ خواتین دی ڈائٹ والے جاننا ضرور سمجھو ضروری بھی ہے دسے سو کیا ڈائٹ کھانی چاہیے جن دی وجہ بچہ جڑا آون والا بچہ صحت مند ہو صحت مند ہو. گل یہ ہے عائشہ کہ ہمارے جو دیہی علاقے ہیں یا ہمارے شہروں میں بھی میں نے جیسے پہلے بات کی تھی کہ انیمک کنڈیشن بہت زیادہ, خون کی کمی بہت زیادہ ہوتی ہے اور اس کی وجہ سے بہت سے پرابلمز آتے ہیں. تو ہم اپنی ہیلتھ بہتر کرنے کے لیے ایسی غذائیں ہماری خواتین لیتی ہیں جس میں چکنائی بہت زیادہ ہوتی ہے, ٹھیک ہے نا, جس میں گھی کے بنے ہوئے پراٹھے اور پنیاں اور پتہ نہیں کیا کچھ ہوتا ہے. اسی طرح جو ہے گوشت کا بہت زیادہ دھڑا دھڑ استعمال ہوتا ہے کہ جو خون کی کمی شاید اس سے پوری ہو جائے گی, وہ ان سے نہیں ہوتی. حاملہ خواتین کو خاص طور پہ جو ڈائٹ میں کرنا چاہیے, صبح ارلی مارننگ خالی پیٹ 3 سے 7 کھجور کھانی چاہیے, ٹھیک ہے, اور اس کے ساتھ 1 گلاس دودھ کا پینا چاہیے, ٹھیک ہے, ٹھیک. کھجور جو ہے اس میں آئرن بھی ہے, میگنیشیم بھی ہے, فاسفورس بھی ہے, پوٹاشیم بھی ہے, وٹامن سی بھی ہے, رچ آف ڈائٹ ہے. اور یہ وہ ڈائٹ ہے کھجور کہ جس کے متعلق سرکار دو عالم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا کہ دل کے امراض کے لیے اور جگر کی امراض کے لیے یہ سب سے اچھی ہے. اور جو صبح 7 کھجوریں کھا لیتا ہے سارا دن ہر زہریلے اثرات سے وہ محفوظ ہو جاتا ہے. ٹھیک ہے. اچھا اتنے گال کریں ڈاکٹر ضیاء الدین اعوان صاحب, اچھا ڈائٹ دی گال کرنے ہیں آپ اکثر پروگرام آوے اور حاملہ خواتین کو ساتھ بھی اپنی ڈائٹ اچھی کرو جو دیہی علاقے باقی شہری خواتین کو بھی صحیح ڈائٹ نہیں ملتی تھی, ٹھیک ہے, انہوں کو پتہ نہیں ہوتا کہ متوازن غذا کے. لیکن ایسا دیکھتے آج کل جڑے بچیاں ہیں پیا جن شادی تھی نیولی اور فرسٹ پریگننسی ہوندی ہے اور الٹیاں شروع تھی ونن اور والوں نے بعد انہوں نے کچھ نخرے شروع تھی ونن کہ نہیں ایسا یہ نہیں کھاونا ایسا یہ نہیں کھاونا, اور کتنے چاہون والے انہوں نے ارد گرد جمع ہونے کتنے ساسو ماں کتنے اماں کتنے ہسبینڈ. تو ایسے بچیاں کو کیویں ڈائٹ دے بات یہ ہے کہ یہ وومٹ کا آنا اور یہ پرابلم جو ہے یہ خواتین میں اکثر بچیوں میں پریگننسی جیسے ہی شروع ہوتی ہے یہ فرسٹ ڈے سے لے کے تقریباً 1 منتھ تک یہ پرابلم رہتا ہے, اس کے بعد یہ نارمل ہونا شروع ہو جاتا ہے خود بخود. اس میں میڈیسن کی ہمیں ضرورت نہیں ہوتی. اگر ہم میڈیسن کی طرف چلے جائیں تو پھر بہت سے پرابلم کریٹ ہوتے ہیں. ان میں جو ہے ڈائٹ کے ذریعے کچھ بچیاں جو ہے وہ کہتی ہیں کہ ہمیں کھٹی چیز کھلائی جائے, وہ کھٹی چیز کھاتی ہیں تو اس سے جو ہے ان کو ذرا سکون ہو جاتا ہے اور وومٹ رک جاتی ہے. لیکن اس میں یہ بھی خیال کرنا چاہیے جس طرح آپ نے گول گپے کہا یا دہی بڑے, یہ اتنی بری ڈائٹس ہیں جن کا مزہ جو ہے وہ دوبالا کرنے کے لیے جو روڈ سائڈ کا جتنا گند ہوتا ہے وہ ان کے اندر ہوتا ہے. اب روڈ پہ جو ہے گدھے بھی چل رہے ہیں, گھوڑے بھی چل رہے ہیں, لیڈ بھی کر رہے ہیں, پیشاب بھی کر رہے ہیں, گاڑی آتی ہے فراٹے بھرتے ہوئے وہ ساری اس کے اندر ہوتی ہے اور وہی ہم کھا رہے ہوتے ہیں. وہ ہمارے نظام انہضام کے لیے اور ہمارے لیور پرابلمز کے لیے سب سے بڑا جو ہے وہ ذریعہ بنتے ہیں. اب جو ذریعہ بن رہے ہیں وہ تو کام خراب کر رہا ہے. اگر آپ اس میں اچھی ڈائٹ کھائیں, جیسے میں نے کہا کہ کھجور صبح کھائیں, اگر وومٹ ہو رہی ہے آپ کھجور کھانا شروع کر دیں آپ کو وومٹ نہیں ہوگی. دودھ پی لیں گے کھجور نہیں آپ کو وومٹ نہیں ہوگی. اسی طرح آپ سبزیوں کا زیادہ استعمال کریں. دوپہر کے ٹائم خاص طور پہ کچی سبزیوں کی سیلڈ کی 1 پلیٹ لازمی کھائیں, اس میں وٹامن سی والی زیادہ چیزیں ہوں. اسی طرح جو وقت پہ اس موسم کے مطابق فروٹ جتنا بھی ملتا ہے وہ جو بھی ہے, وہ آم ہے, وہ کینو ہے, وہ آڑو ہے, جو بھی آپ کو فروٹ ملتا ہے وہ لازمی کھائیں. انار جو حاملہ خواتین ہیں وہ انار لازمی کھائیں کیونکہ انار کے متعلق سرکار دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ اس کا کوئی ایسا دانہ نہیں ہے جو جنت کا نہ ہو. سبحان اللہ, سبحان اللہ. اور یہ آئرن ڈیفیشنسی کو بالکل ٹھیک کرتا ہے اور جگر کے تمام امراض کو جب ٹھیک ہے, جب آپ کا لیور ٹھیک ہے تو آپ کے ہارٹ کا پرابلم بھی
नहीं होगा। हार्ट की तरफ जितने जाने वाले इंजाइम्स और जितने जहरीले असरात हैं उनको वो चीजें रोक देती हैं। ठीक। अच्छा डॉक्टर मुस्लिम तरह वाले चलसूं और अक्सर मामा तोरे को लांदे हुसन और राधे हुसन की जो मेरा बच्चा है पिया वो वीक है और दसो क्या है दी ग्रोथ सही नहीं थी पई तो वाल क्या मैडम आजकल ना मतलब 100 ਵਿੱਚੋਂ 90 ਪੇਸ਼ੈਂਟ हैं ना मोस्टली जिवें सर दसेंदे पैन अनीमिक पेशेंट है। सही। उन्हें दी जो सब तो पहली रीजंस ਤਾਂ ਇਹ ਹੈ ਕਿ ਜੋ ਬੋਟਲ ਫੀਡ ਹੈ ਨਾ ਸਾਡੇ ਕਲਚਰ ਵਿੱਚ ਫੀਡਰ ਵਾਲੀ ਚੀਜ਼ ਸ਼ੁਰੂ ਨਹੀਂ ਤੋਂ मतलब ਕੁਝ ਡਾਕਟਰ ਸਾਹਿਬਾਨ ਦੀ ਐਡਵਾਈਸ ਹੁੰਦੀ ਹੈ ਲੇਕਿਨ ਸਾਡੀ ਐਡਵਾਈਸ ਹੁੰਦੀ ਹੈ ਫਸਟ ਸੈਕੰਡ ਥਰਡ ਡੇ ਵਾਸਤੇ ਅਗਰ ਸੀ ਸੈਕਸ਼ਨ ਨਾਲ ਡਿਲੀਵਰੀ થઈ ਹੈ ਤਾਂ ਚਲੋ ਮਦਰ ਫੀਡਿੰਗ ਅਵੇਲੇਬਲ ਕੋਈ ਨਹੀਂ ਤੁਸੀਂ ਕੋਈ ਮਿਲਕ ਦਿਓ लेकिन वो 3 days को इतना कंटिन्यू करवेन 2 साल तक इवन के तुसा बिलीव करो 10 साल तक क्लिनिक ते बाल आनन 7 साल दी बेटियां छोटा कद वेट 13 किलो पूछो कोई डिजीज कोई एस्थमा कोई कंजेनिटल हार्ट डिजीज कोई भी कोई ना डॉक्टर साहब फीडिंग फीडर पींदी है। सही। अलार्मिंग चीज है। सब तो पहले तो मैं मतलब एक मैसेज करवे करे सा कम्युनिटी को कि कम अज कम बॉटल फीड तो हट वनो ਜਿਹੜਾ ਹੈ ਮਿਲ ਕੇ ਡੱਬੇ ਵਾਲਾ ਹੈ ਵੱਲ ਜ਼ਿਆਦਾ ਟ੍ਰੈਂਡ ਹੈ ਸਾਰੇ ਕਿਹੜਾ ਦੁੱਧ ਦਿੰਦੇ ਪਿਓ ਗਾਂ ਦਾ ਦੁੱਧ ਦਿੰਦੇ ਗਾਂ ਦਾ ਦੁੱਧ ਇੱਕ ਹਿੱਸਾ ਦੁੱਧ ਹੁੰਦੇ 3 ਹਿੱਸੇ ਪਾਣੀ ਹੈ ਜੀ ਬਿਲਕੁਲ ਪਾਣੀ ਨਾਲ ਤਾਂ ਬਾਲ ਨਹੀਂ ਵੱਡੇ ਥੀਂਦੇ ਇੱਕ ਤਾਂ ਬੋਟਲ ਫੀਡ ਤੋਂ ਬਿਲਕੁਲ ਨਾ मतलब ਖਤਮ थी वञे क्योंकि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ਦਾ फरमान है आयत नंबर 133 सूरत बकरा तुसा ਉਹਦਾ ਤਰਜਮਾ है कि माएं अपने बच्चों को 2 साल तक दूध पिलाएं। सही। अब इस चीज में तो दूसरा एक बिल्कुल फीड करवावे। सेकंड है कि नेक्स्ट प्रेगनेंसी अगर थी वेंदी एक मिसकंसेप्शन है कि भी असा फीड तो ऑफ करवा दूं प्रीवियस बेबी को पिछले बाल को ऐसा कोई इशू नहीं। प्रेगनेंसी थी गई है तो फीडिंग जारी रखो। अगर बाल मदर फीडिंग ते है मैडम तो उनकी सेहत अल्हम्दुलिल्लाह बहुत अच्छी होती है। 1 साल दा बाल 9 10 और 11 kg दा थी गए तो अच्छा वेट है। ठीक है। सेकंड होंदे जो साडा दा टॉपिक है कि हार्ट दा मसला है बाले को। अच्छा मैं इथों एक गल रिलेट करे सा हार्ट ते भी आसा बच्चों दे मैं ये पूछना चाह सा अक्सर मामा जड़ा है पता नहीं कितनी सालों तक बच्चे को फीडर दा दूध ही पिलेंदे रहंदे और कुछ खवेंदे नहीं पियोंदे 7 साल दा बच्चा है कुछ नहीं खांदा पिया। यहाँ पर मैं एक थोड़ा सा साथ आपको बताऊंगा कि एक तो फीडर का दूध देती हैं दूसरा जुल्म ये करती हैं कि उस फीडर को सही तरीके से वाश नहीं करती। हाँ ठीक है। वो जहाँ पड़ा वो फिर जिसमें दूध डाला है थोड़ा सा दूध पिया फिर वैसे ही पड़ा है फिर बच्चे ने वही उठा के उसमें बैक्टीरिया बहुत ज्यादा बढ़ जाता है जो कि बहुत सी बीमारियों को जो है वो पेश खैमा बनता है। फिर उसको सही तरीके से वाश नहीं किया जाता। चाहिए ये कि आपने बच्चे को अगर फीडर के जरिए दूध पिलाया है तो उसी वक्त लेके फीडर उसको गर्म पानी में अच्छी तरह वाश करें और वाश करने के बाद रख दें और जब फिर पिलाना हो फिर गर्म पानी से धोएं और फिर उसमें पिलाएं। बिल्कुल। हम थोड़ा सा एडवाइस करते हैं कि कुछ लोग अगर फीडर पे ही डिपेंडेंट हैं तो घर वो मतलब 4-5 फीडर रखें। सही। जिवें सारा दे पैन एक फीडर इन यूज है इस्तेमाल है बाकी 3 फीडर तुहाडे बॉयल थींदे पे बॉयल पे इनको 2 घंटे यूज कीते हुए वाल नवा फीडर यूज करो। एक तो ये चीज। सेकंड ये कि उतना दूध बनाओ फीडर है जितना एक टाइम बाल बच्चा पी ले। दूसरा जुल्म है सर एक जुल्म होर भी है हाँ जी कि फीडर दे विच दुध पाया ते ओवन विच रख दिता। ठीक है ना वो जो ओवन में रख दिया आपके इस जो फीडर का मटेरियल है जिस प्लास्टिक का इसमें से ऐसे केमिकल्स निकलते हैं जब आप ओवन में रखते हैं तो वो उसमें दाखिल होकर दूध में वो कैंसर का पेश खैमा बनता है। यानी जहरीले मादे शामिल थी जहरीले मादे शामिल हो जाते हैं और वो कैंसर प्रोड्यूस करने में सबसे बड़ा ठीक इहदे ते मजीद डिटेल ते गल करे सो जेडे बच्चे जेडे फीडर पींदे पेन या जेडे मामा दे बच्चे जेडे न फीडर पींदे थे और मामा सिर्फ ये समझदे थे कि भाई कोई डाइट ही देनी चाहिए फीडर ते लगे रहने मामा समझदे आसान है दूध पाया और बच्चों को दे दिता वो बच्चों दे वजन नहीं वधदे पे होंदे वो बच्चे जेने सही तरह बढ़ोती जेडे उन्हां दे नहीं थींदी पई होंदी हवाले नाल गल भी करे सो नाज़रीन वाला छोटे ब्रेक तक थे ना सारे नाराज।
ویلکم بیک ناظرین، خوش آمدید آپ کو سویل دے رنگ جی دوبارہ. اور ایک سوال جڑا ہے بریک وچ کیونکہ شاہزیب سراکا کرنے پیا اور میں چاہتا کہ وہ سوال میں رپیٹ کر لوں کہ بہت سارے بچے جڑے ہیں جڑے کہ ینگ لوگ ہیں پہ وہ بچے اسپیشل اور دودھ نہیں پیندے، ان واسطے کیا کرنا چاہیے؟ دیکھیں بات یہ ہے کہ بہت سی بچیاں بھی اور بچے بھی، آج کل کے بچے بھی اللہ کی اس نعمت سے محروم ہیں کہ وہ دودھ نہیں پیتے اور کہتے ہیں کہ جی ہمیں جو ہے دودھ اچھا نہیں لگتا یا دودھ کی سمیل سے ہمیں وومٹ ہوتی ہے. بالکل، یا پچدا نہیں، ہضم نہیں تھے، وہی ہضم نہیں ہوتا، وہ وومٹ ہو جاتی ہے، یہ ہو جاتا ہے. تو ایسے بچوں کو کرنا یہ چاہیے کہ دودھ میں ایک چھوٹی الائچی اور 2-4 دانے جو ہے سونف کے ڈال کے اسے ابال کے پلا دیں، اس کی سمیل ختم ہو جائے گی، اس کی سمیل اور ہو جائے گی اور وہ آرام سے پی لیں. نہیں، آپ وہ جواب دیں جو آپ نے بریک میں بتایا تھا. کیا بتایا تھا کیا کرنا چاہیے؟ دوسری بات یہ کہ ہم کیونکہ پینڈو لوگ ہیں اور پینڈو لوگوں کا ایک جو طریقہ ہوتا ہے نا، ہمیں والدین جب ہم کبھی کہتے تھے نا کہ اب آج ہمارا دودھ نہیں ہے پینے کو دل، تو ڈنڈا اماں جی کے ہاتھ میں ہوتا تھا بالکل، اور 2-4 ڈنڈے لگتے تھے اور ہم بسم اللہ کر کے دودھ پی لیتے تھے. ٹھیک ہے نا. باقی دودھ سے کوئی سمیل نہیں آتی اور دودھ سے کوئی نقصان نہیں ہوتا اور نہ ہی دودھ پینے سے وومٹ ہوتی ہے، نہ ہی اسٹامک خراب ہوتا ہے. میں یہ شرط کے ساتھ کہتا ہوں کہ جن کو اسٹامک السر ہو، معدے کا السر ہو اور وہ دوائیاں کھا کھا کے تنگ آ گئے ہوں تو وہ دودھ لیں 1 گلاس، یخ چل ٹھنڈا کریں اور ایک سپ کر کے پئیں، 1 گلاس آدھے گھنٹے میں پئیں. اگر 10 دن کے بعد ان کے اسٹامک السر ٹھیک نہ ہو جائے تو مجھے آ کے پکڑ لیں. جی ڈاکٹر زیاد عوان صاحب، تو فیس واپس گھن لے، ویسے فیس دے بغیر مفت مشورہ کو ملتا پہ یقیناً بھی کیا چل رہا تو سب پکڑ سکتے ہو، اتنے آ کے مارننگ شو سارے پکڑ سکتے ہو اور لوگ جو ہاتھ نہیں آتے تو صحیح تب پکڑ سکتے ہو. اچھا ڈاکٹر مسلم تعالی والے چلسوں کیونکہ اصل بالکل پہلے جی گل کرنے پیاسے کرنے پیاسے کہ وہ بچے جڑے فیڈر تے ہلے ہونے عادی ہونے تھے وہ وڈے بھی تھی ہونے، چلو اصل گل کرنے کہ 2 سال تک ہوندے فیڈ ہوندے تھے دودھ گھنن، وہ متواتر فیڈر تے ہی چل دے رہے تھے، کوئی بڑی ڈائٹ گھندے بھی کہنے اندی کیا وجہ ہے؟ یا ماما سمجھدن آلسی ماما جڑے ہونے وہ سمجھدن کہ جان چھٹے پئی فیڈر بنایا اور دے دیتا. بالکل میڈم، تو سب بڑا جڑا آج کل ہر گھر دا مسئلہ ہے ہاں کہ ہر ماں یہ چاہتی ہے کہ میں کچھ زیادہ کام نہ کرنے پوون، فیڈر ایزیلی اویلیبل ہے، بنا کے سب فریج وچ رکھ دیتے، 4-4 گھنٹے بال یوز کریں دے پین. ایک تا مین ایشو یہ ہے کہ مدرز مطلب شروع تو جو فیڈر تین بال اساں یہ ریکمینڈ کرنے ہیں کہ بال کو 6 منتھ دے بعد ویننگ سٹارٹ کیتی وے. ٹھیک، ویننگ مین نرم غذا تسا لازمی دے. ٹھیک ہے، یعنی 6 ماہ دا بچہ 6 مہینے دا بال تھی گئے، 6ویں مہینے دے اینڈ تو 7ویں مہینے دے شروع وچوں تساں کو نرم غذا شروع کرو. دلیا بنا سکتے ہو، دلیا بنا سکتے ہو، بنانا کولو شروع کرو. شروع میں آپ بنانا دیں گے. ٹھیک ہے، کیلا نرم غذا اس میش کو میش کر کے دیں. سیریلیک دیں، چاول والا یا فروٹس والا. ٹھیک ہے. ابھی گندم والا 7 منتھ سے لیکن اسا بازاروں کوئی بھی چیز گھنن تو اکثر اوائڈ کروے سو چاچو جڑے گھر تڑے ہے حلوہ ہے بچے حلوہ بنا سکتے، پتلا حلوہ سوجی کا بنا کے دیں، سابودانہ بنا کے دیں. اسی طرح جو ہے آپ جو کا دلیا بالکل پتلا بنا کے دیں، دودھ میں بنا ہوا اس کے اندر آلو بوائل کر کے میش کر کے چاول میش کر کے اس طرح دی چیزاں دو. یہ زیادہ ہیلدی ہیں کیونکہ نا خرچہ زیادہ تھی ویندے، زیادہ جتنا کیلریز ہیں نا وہ کہیں چیز اچ کوئی نہیں. بالکل بھائی جڑی کامن پریکٹس ہے گھر اچ کے بسکٹ پاپڑ چاہ، ہاں ایک کائنڈلی مطلب این چیز کو اسا بالکل منع کرنے ہیں. مدر یاد ہے کہ میرا بال کھمن پیمن پہ گئے، کھاندا پیندا کیا ہے، پاپڑ کھاندے، بسکٹ کھاندے. بالکل. اور گھر اچ ٹرینڈ ہوندے چائے دا، وہ بال 7-8 مہینے دا فیڈر اچ چاہ پی. بالکل ایسے ہی. مطلب این چیز کو بالکل ختم کرو، ان کو ٹیسٹ ڈیولپ کرنے. اچھا اصل والی تھا آدھے سدا بال کچھ کھاندا نہیں، تھوڑا ودا تھی. وجہ یہ ہے کہ جڑے ماواں ہیں وہ شروع وچ سٹارٹ وچ بچوں کو کئی چیز تو لیندے نہیں، یعنی کوئی چیز کھویندے نہیں پیوندے. ذائقے جڑے ہون بچوں کو ڈیفرنٹ چیزاں جب تو سچ کھیسو تو بچے کو عادت تھی سی اور ڈیولپ تھی ویسی عادت. لیکن جیسا سٹارٹ وچ بچے کو چائے دے دینے ہیں، پاپا دینے ہیں اور بسکٹ والے پاسے گھن آنے ہیں تو والو بچہ بے کوئی چیز بھی نہیں کھاندا. دیکھیں ایسے بات یہ ہے نہ وہ بھائی کوئی چیز کھاندے نہ اوندا ویٹ گین. ہاں بچوں میں سب سے پہلے تو یہ کرنا چاہیے کہ بیکری آئٹمز بالکل نہیں کھلانا. بالکل صحیح. بالکل. بیکری آئٹمز نہ صرف بچوں میں بلکہ بڑوں کے لیے بھی انتہائی نقصان دہ ہیں. بالکل. اگر آپ سب سے پہلے
कार्डिक मेडिसिन के जो हम जिनको तबीब आजम कहते हैं सरकार दो आलम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, आपकी ज़ात अक़दस वो ज़ात अक़दस है कि आपने हमेशा एडवाइस किया कि बगैर छना हुआ आटा इस्तेमाल करें। छना हुआ आपने कभी सारी जिंदगी आटा इस्तेमाल नहीं किया। हजरत अनस रजी अल्लाह तआला अन्हु फरमाते हैं कि मैं आपके साथ 10 साल जो है आपकी खिदमत में लगा रहा, लेकिन मैंने कभी नहीं देखा कि आपने छने हुए आटे की रोटी खाई हो, और आप ज्यादातर जौ और गंदम के आटे को मिक्स करके खाते थे, क्योंकि गंदम के अंदर जौ के अंदर फाइबर बहुत ज्यादा है और उसका फाइबर जो है अंदर की जितनी गलाजतें हैं उसको साफ कर देता है। और सरकार दो आलम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने यह भी फरमाया कि जो जौ का दलिया खाता है तो वो 3 चीजों जो है ना उसके 3 किरदार बहुत बड़े हैं कि एक तो वो दिल को साफ करता है, ठीक है, दिल के अंदर जितनी गलाजतें और जितना कोलेस्ट्रॉल और जो कुछ जमा हुआ होता है उसको साफ करता है। दूसरा, वो खून को जमने नहीं देता और खून की रवानगी को जो है वो नॉर्मल करता है। और तीसरा जो है वो जहन को तरोताजा और खुशबूदार करता है। ठीक है, अच्छा असा गल करने पे से ਉਹ ਬੱਚੇ ਪਹਿਲਾਂ ਤਾਂ ਫੀਡਿੰਗ ਦੀ ਗੱਲ ਥੀ ਗਈ, ਉਹਨਾਂ ਦੀ ਡਾਈਟ ਤੇ ਗੱਲ ਥੀ ਗਈ ਕਿ ਉਹਨਾਂ ਕੋ ਡਾਈਟ ਤੇ ਆਦੀ ਕਰੇ ਸੋ ਤਾਂ ਵਾਲ ਯਕੀਨਨ ਬੱਚੇ 7ਵੇਂ ਮਹੀਨੇ ਅੱਛਾ ਇੱਥੇ ਹੁੰਦੇ ਕਿ ਜਿਹੜੇ ਮਾਵਾਂ ਜਿਹੜੇ ਹਨ ਜਿਨ੍ਹਾਂ ਦਾ ਪਹਿਲਾ ਜਿਹੜਾ ਬੱਚਾ ਆਉਂਦਾ ਔਰ ਬਿਲਕੁਲ ਉਹਨਾਂ ਕੋ ਤਜਰਬਾ ਨਹੀਂ ਹੁੰਦਾ, ਐਕਸਪੀਰੀਅंस नहीं होता कि उनको क्या देवने क्या खवावे थे, उन्होंने बच्चों को ये सारे मसाइल थे। लेकिन एक यहाँ पर मैं मेरे जो स्ट्रोक कर रही है एक बात मैं वो जरूर कहना चाहूंगा कि जब बच्चा पैदा होता है ना तो उस वक्त जो डॉक्टर है, जो नर्स है, जो दाइया है, उसको जो एहतियातें करनी चाहिए ना वो भी हमारे उन बच्चों में नहीं होती, जिसकी वजह से बहुत सी प्रॉब्लम्स आते हैं कि बच्चे को सबसे पहले तो रुलाना इतना चाहिए कि उसके लंग्स सही तरीके से जो है वो खुल जाए। वो नहीं खुला है, अक्सर बच्चे ना रोवें तो क्या वो बीमारी की वजह होती, वो लंग्स जो है उसके जो है ओपन नहीं होते क्योंकि लंग्स जो है बिल्कुल पैक्ड होते हैं, और जब बच्चा रोता है तो हवा अंदर, ऑक्सीजन अंदर जाती है तो वो खुलते हैं। जब वो खुल जाते हैं तो फिर, और बात यह है कि जब लंग्स सही तरीके से नहीं खुलते, ऑक्सीजनेशन अंदर सही इनहेल नहीं होती, तो डीऑक्सीजनेशन की वजह से हार्ट भी सही काम तरीके से नहीं कर सकता, क्योंकि वहां भी ऑक्सीजनेटेड जो है वो ब्लड को जाना होता है। उसको सही ऑक्सीजनेटेड ब्लड जब नहीं मिलेगा तो वो डिस्टर्बेंस होगी। फिर आप देखते हैं कि जैसे ही वो बच्चा 2, 4, 10 दिन का होता है और जब रोने लगता है तो नीला पीला होना शुरू हो जाता है। उसकी वजह यही होती है कि वो ऑक्सीजन सही इनहेल नहीं कर रहा, उसका लंग्स प्रॉब्लम है, उसकी वजह से बहुत सी बीमारियां उसको हो सकती हैं, जिसकी वजह से उसका वेट भी कम हो सकता है। ठीक है, अच्छा बच्चा में दिल दे अमराज की गल करें है कि पैदाइशी तौर पर बच्चा अगर दिल दे कोई प्रॉब्लम है या कोई नुक्स है तो उनकी अलामत एक मेरा ख्याल है ये भी है पिया कि वो बच्चा जड़ा है नीला पीला थी वेंदे थिया। जी बिल्कुल, अलामत ना एज दे मुताबिक वेरी करे ना। सब तो पहली चीज ना, अगर आफ्टर डिलीवरी बाल नीला है, ठीक है, इट मींस कि बाल को कोई कंजेनिटल इशू है, ठीक है, वो फेफड़े दे थी सकदे, वो दिल दे थी सकदे, ठीक है। ऊ टाइम एक टेस्ट असा रिकमेंड करेने है, थीवना चाहिए वर्ल्ड वाइड तो थींदा पे, एको करवानी चाहिए बाल को। क्या बाल को दिल का मसला है या कोई ना, शुरू में साइन सिम्टम होंगे, और कुछ डिजीजा ऐसा हो जान के बाल फीडिंग करेंदे उनके बाद वो नीला थीवण पे वेंदे, ठीक है, ठीक है। कुछ बाल इस तरह दी अलामत आन, कुछ बाल वड्डे थी के जिस टाइम भजदे रुक देन, एक्सरसाइज वाला काम करे ने, ज्यादा थोड़ा औखा काम करे ने, स्ट्रेस ज्यादा ले, उन्हें दा साह औखा थींदे बाल थकण पे। ठीक है, अच्छे तमाम अलामत पे गाल सकरे सु नाज़रीन विला थी छोटी ब्रेक तक किथे न वैसे सारे ना रास। वेलकम बैक नाजरीन, खुश आमदीद आप सबको सवेल दे रंगे चकदा दोबारा गरम गरम चाय और जनाब जी बिल्कुल, और डिस्कस तो थी सी क्योंकि बच्चों की बीमारी दे होने से गल करेंदे पे बच्चे दिल दे अमराज दी वजूहात क्या हो सकते थे, अलामत क्या हो सकते थे, इनका इलाज किवें कीता वन सकदे थे, और ऐसे बच्चों को हैंडल किवें कीता वन सकदे थे, क्योंकि सब को बड़ा मसला होंदे पेरेंट्स वास्ते। खुदा न खास्ता अगर उन्होंने बच्चे को ऐसा मर्ज लाहक है दिल दा या दिल च कोई नुक्स है पिया तो वाल उन्होंने वास्ते बहुत एक टेंशन होती है, क्योंकि ऐसे बच्चों को गज़ा के हवाले बहुत ख्याल रखना चाहिए पौंदे थे, रेस्ट के हवाले होंदे थे, दवाई के हवाले बड़ा ख्याल रखना पौंदे, बड़ी केयर की जरूरत होती है। अच्छा मैं चाहसा कि इन तो डिस्कस करने को पहले क्यों ना थोड़ा एक गीत सुन गिनो, थोड़ा इंजॉयमेंट थी वन उनके बाद जनाब बिल्कुल बीमारी तो डिस्कस भी करे सो, और सराका जनाब शाहजेब सराका सा को गीत सुना सकते।
ਲੁਕ ਕੁੜੀਏ ਨਾ ਸ਼ਰਮਾ ਕੁੜੀਏ ਐਵੇਂ ਬਾਰੀ ਵਿੱਚੋਂ ਚਾਤੀਆਂ ਨਾ ਪਾ ਕੁੜੀਏ ਤੇ ਤਾਰਾ ਸਾਹਮਣੇ ਤੇ ਬਾਰੇ ਉੱਤੇ ਆ ਨੀ ਅਸਾਂ ਤੈਨੂੰ ਤੱਕਣਾ ਏ ਸੋਹਣਾ ਮੁਖ ਨਾ ਲੁਕਾ ਕੁੜੀਏ ਨੀ ਅਸਾਂ ਤੈਨੂੰ ਤੱਕਣਾ ਏ ਸੋਹਣਾ ਮੁਖ ਨਾ ਲੁਕਾ ਕੁੜੀਏ ਨੀ ਅਸਾਂ ਤੈਨੂੰ ਤੱਕਣਾ ਏ ਸੋਹਣਾ ਮੁਖ ਨਾ ਲੁਕਾ ਕੁੜੀਏ ਨੀ ਅਸਾਂ ਤੈਨੂੰ ਤੱਕਣਾ ਏ ਅੱਜ ਵੇਖਾਂ ਇੰਜ ਲੱਗਦਾ ਏ ਉਸ ਸੱਚੇ ਰੱਬ ਤੈਨੂੰ ਲਿਖਿਆ ਮੇਰੇ ਅਲੇਖਾਂ ਜ਼ਰਾ ਮੱਥੇ ਉੱਤੋਂ ਜ਼ੁਲਫਾਂ ਹਟਾ ਕੁੜੀਏ ਗੋਰੇ ਹੱਥਾਂ ਵਿੱਚ ਗੁੱਤ ਨੂੰ ਘੁਮਾ ਕੁੜੀ ਤੇ ਧਾਰਾ ਸਾਹਮਣੇ ਚੁਬਾਰੇ ਉੱਤੇ ਆ ਨੀ ਅਸਾਂ ਤੈਨੂੰ ਤੱਕਣਾ ਏ ਸੋਹਣਾ ਮੁਖ ਨਾ ਲੁਕਾ ਕੁੜੀਏ ਨੀ ਅਸਾਂ ਤੈਨੂੰ ਤੱਕਣਾ ਏ ਸੋਹਣਾ ਮੁਖ ਨਾ ਲੁਕਾ ਕੁੜੀਏ ਅਸਾਂ ਤੈਨੂੰ ਤੱਕਣਾ ਏ ਸੋਹਣਾ ਮੁਖ ਨਾ ਲੁਕਾ ਕੁੜੀਏ ਨੀ ਅਸਾਂ ਤੈਨੂੰ ਤੱਕਣਾ ਏ ਰੋਜ਼ ਰਾਤ ਨੂੰ ਖੋਲ ਕੇ ਜ਼ੁਲਫਾਂ ਜਦ ਬਾਹਰ ਆਵੇ ਤਦ ਲੱਗਦਾ ਏ ਕਿਤੇ ਜਨ ਅਸਮਾਨੀ ਟੁੱਟ ਨਾ ਹੋ ਜਾਵੇ ਜ਼ਰਾ ਸਾਨੂੰ ਵੀ ਦੀਦਾਰ ਕਰਾ ਕੁੜੀਏ ਚੋਰੀ ਹੱਥਾਂ ਨਾਲ ਸਾਨੂੰ ਵੀ ਖਵਾ ਕੁੜੀ ਤੇ ਜ਼ਰਾ ਸਾਹਮਣੇ ਚੁਬਾਰੇ ਉੱਤੇ ਆ ਨੀ ਅਸਾਂ ਤੈਨੂੰ ਤੱਕਣਾ ਏ ਸੋਹਣਾ ਮੁਖ ਨਾ ਲੁਕਾ ਕੁੜੀਏ ਨੀ ਅਸਾਂ ਤੈਨੂੰ ਤੱਕਣਾ ਏ ਸੋਹਣਾ ਮੁਖ ਨਾ ਲੁਕਾ ਕੁੜੀਏ ਨੀ ਅਸਾਂ ਤੈਨੂੰ ਤੱਕਣਾ ਏ ਸੋਹਣਾ ਮੁਖ ਨਾ ਲੁਕਾ ਕੁੜੀਏ ਨੀ ਅਸਾਂ ਤੈਨੂੰ ਤੱਕਣਾ ਏ ਸਮਝ ਕੇ ਮੈਨੂੰ ਹੀਰੇ ਦੇ ਦਿਆਜ ਨਜ਼ਾਰਾ ਤੇਰਾ ਹੀਰ ਵਾਲਾ ਨਖਰਾ ਵਿਖਾ ਕੁੜੀਏ ਉਹਦੇ ਹੱਥਾਂ ਵਿੱਚ ਗੁੱਤ ਨੂੰ ਘੁਮਾ ਕੁੜੀ ਤੇ ਧਾਰਾ ਸਾਹਮਣੇ ਚੁਬਾਰੇ ਉੱਤੇ ਆ ਨੀ ਅਸਾਂ ਤੈਨੂੰ ਤੱਕਣਾ ਏ ਸੋਹਣਾ ਮੁਖ ਨਾ ਲੁਕਾ ਕੁੜੀਏ ਨੀ ਅਸਾਂ ਤੈਨੂੰ ਤੱਕਣਾ ਏ ਸੋਹਣਾ ਮੁਖ ਨਾ ਲੁਕਾ ਕੁੜੀਏ ਨੀ ਅਸਾਂ ਤੈਨੂੰ ਤੱਕਣਾ ਏ ਸੋਹਣਾ ਮੁਖ ਨਾ ਲੁਕਾ ਕੁੜੀਏ ਅਸਾਂ ਤੈਨੂੰ ਤੱਕਣਾ ਏ ਨਾ ਲੁਕ ਕੁੜੀਏ ਨਾ ਸ਼ਰਮਾ ਕੁੜੀਏ ਐਵੇਂ ਬਾਰੀ ਵਿੱਚੋਂ ਚਾਤੀਆਂ ਨਾ ਪਾ ਕੁੜੀ ਤੇ ਜ਼ਰਾ ਸਾਹਮਣੇ ਚੁਬਾਰੇ ਉੱਤੇ ਆ ਨੀ ਅਸਾਂ ਤੈਨੂੰ ਤੱਕਣਾ ਏ ਸੋਹਣਾ ਮੁਖ ਨਾ ਲੁਕਾ ਕੁੜੀਏ ਨੀ ਅਸਾਂ ਤੈਨੂੰ ਤੱਕਣਾ ਏ ਸੋਹਣਾ ਮੁਖ ਨਾ ਲੁਕਾ ਕੁੜੀਏ ਨੀ ਅਸਾਂ ਤੈਨੂੰ ਤੱਕਣਾ ਏ ਸੋਹਣਾ ਮੁਖ ਨਾ ਲੁਕਾ ਕੁੜੀਏ ਨੀ ਅਸਾਂ ਤੈਨੂੰ ਤੱਕਣਾ ਏ ਜ਼ਬਰਦस्त ਬਹੁਤ ਖੂਬ ਖਾਣ ਵਾਲੇ ਆਸ਼ਿਕ ਚੂਰੀ ਖਾਣ ਵਾਲੇ ਆਸ਼ਿਕ ਪੱਕੇ ਆਸ਼ਿਕ ਨਹੀਂ ਹੁੰਦੇ ਉਹ ਜੁੱਤੀਆਂ ਖਾਣ ਵਾਲੇ ਹੁੰਦੇ ਨੇ ਮਾਸ਼ਾਅੱਲਾ ਬਹੁਤ ਪਿਆਰੀ ਆਵਾਜ਼ ਅੱਛਾ ਡਾਕਟਰ ਮੁਸਲਿਮ ਕਾਕੂ ਇतना टाइम मिलते थे कि म्यूजिक सुनते हो या इतना सारे प्रोग्राम ਚ ਇੰਜੋਏ ਕਰਦੇ ਬੈਠੇ ਕਾਲਜ ਲਾਈਫ ਵਿੱਚ ਤਾਂ ਲਾਜ਼ਮੀ ਸੁਣਦੇ ਆਸੇ ਜਦੋਂ ਦੀ ਪ੍ਰੈਕਟੀਕਲ ਲਾਈਫ ਆਈ ਹੈ ਨਾ ਬਹੁਤ ਕਮ ਟਾਈਮ ਮਿਲਦੇ ਹੈ ਸਾਬ ਜ਼ਾਹਿਰ ਹੈ ਡਿਊਟੀਜ਼ ਕਲੀਨਿਕ ਸਹੀ ਔਰ ਨਾਲ ਮੈਂ ਆਪਣਾ ਕਾਲਜ ਵਰਕਿੰਗ ਹੈ ਜਿਨਾ ਇੰਸਟੀਚਿਊਟ ਆਫ ਹੈਲਥ ਸਾਇੰਸਸ ਫਿਜ਼ੀਓਥੈਰੇਪੀ ਦੇ ਹਵਾਲੇ ਨਾਲ ਸਹੀ ਬਹੁਤ ਕਮ ਟਾਈਮ ਮਿਲਦੇ ਲੇਕਿਨ ਜਿੱਥੇ ਹੀ ਮਿਲਦੇ ਅਸਾਂ ਲਾਜ਼ਮੀ ਅਵੇਲ ਕਰੇ ਅੱਛਾ ਇੰਜੋਏ ਕरें Enjoy करें। अच्छा
میں لیکن جاننا تواڈے چاہتا سنگر صاحب دی بہت پیاری آواز ہے نا شاہزیب دی واقعی شاہزیب، آپ کا ہی انداز ہے انہاں دا. اچھا میں یہ جاننا چاہتا کیونکہ بالکل پہلے علامات تے گل کرنے پہ ایسے بچے جنہیں دل دے امراض ہونے یا دل دا ڈیفیکٹ ہوندے تھے انہاں بچوں کیا علامات ہونے. ایک تو یہ ہے کہ وہ بچیاں دا جڑے ہوٹ ہونے نیلے ہونے اور انہاں دے جڑے انگلیاں جڑے ہونے تھے ہے نا موسٹلی ہونٹ نیزل ناخن ایئر لوبز نیلز بیڈز ساری فنگر دے ٹپس یہ والیاں چیزیں جڑے سب تو پہلے نیلیاں تھی سن. ٹھیک ہے اگر بہت زیادہ سویئر ڈیزیز ہے تو اون دے وچ پوری باڈی بھی آلموسٹ نیلی تھیون پہ ویندی ہے. ٹھیک ہے یہ بہت چھوٹے بالیں علامات ہوندی ہے. جیسے جیسے بال بنے تھینن انہیں اگر زیادہ کام کرے سن تھکن جلدی ہونن بال پیلر ہونن انیمک ہونن بال زیادہ کم کرے سن کچھ گھریں سٹیئرز ہونن سیڑھیاں چڑھ سن بال دا ساہ اوکھا تھیون پہ ویندے. ٹھیک ہے فردر مزید اگلی ایج وچ ویسن تو انہیں دی گروتھ نہیں تھیندی. ٹھیک ہے چھوٹے اچھا ایک تو ہے کہ ساکو سٹارٹ چینج کہ نیو بورن ہے پتہ مطلب پیدا تھیا اور پتہ چل رہے کہ ساری چیزیں سمٹم نظر آندے پے ہونے جتھا تساں برتھ کرندے پے ہوندے یا پیدائش دے دوران پتہ چل رہے کہ بچے کو دل دے مسئلے. اچھا بعض ٹائم یہ سارے علامات نظر نہیں آندے بالکل ایسے اور کچھ ٹائم بعد مان کے پیرنٹس کو پتہ چلتا ہے علامات نظر نہیں آ رہی ہوتی لیکن ایک چیز بڑی واضح ہوتی ہے کہ آفٹر 40 days بچے کی گروتھ جو ہے وہ کم ہو رہی ہوتی ہے. ویٹ اس طرح سے وہ گین نہیں کر رہا ہوتا جس طرح سے نارمل بچہ گین کرتا ہے. جب آپ دیکھتے ہیں کہ ویٹ صحیح گین نہیں کر رہا اس کی جو ہے وہ باڈی جو ہے اس میں کوئی بڑھوتری نہیں ہو رہی تو اس وقت فوراً جو ہے یہ نہیں کرنا چاہیے کہ آپ ٹوٹکوں کی طرف چلے جائیں یا تعویذ گنڈوں والوں کے پاس چلے جائیں کہ جی کوئی مائی آئی اور سایہ کر گئی وہ بولی اور سایہ ہو گیا یا کسی اور چیز نے جو ہے اسے نیلا پیلا کر دیا پھر ہم جو ہے وہ 2 نمبر جعلی تعویذوں والوں کے پاس بھاگ پڑتے ہیں کہ جناب یہ ہمارے بچے کو یہ سایہ ہو گیا اور وہ بھی پیسہ بٹورنے کے لیے آپ کو ڈی ٹریپ کرتے ہیں اسے فوراً ڈاکٹر کے پاس لے جانا. بالکل گال کرے سوں تھی سکتے شروع ہی علامات پائے ونن تھے لیکن کچھ عرصے بعد ہی 3 مہینے بعد ہی تو کوئی چیزیں نظر آویں اور اکثر سارے ماں میں انہیں نہیں کوئی نظر لگ گئی ہے یا کہیں نے آ کے کوئی تویز کر تھیا یا بچہ ہنستا مسکراتا ہوں اچانک کو کیا بات یہ ہے کہ آہستہ آہستہ جو ہے جیسے جیسے ایج بڑھتی ہے تو سمٹم کلیئر ہونا شروع ہوتے ہیں مختلف بیماریوں کے اور کچھ بچے ایسے بھی ہوتے ہیں جن کے 3-4 سال کے بعد جا کے کلیئر ہوتے ہیں. یہ ہے پیدائشی اگر بچے دے دل وچ نقص ہوے لیکن کچھ وائرل انفیکشن ان دی وجہ نال بھی یہ مسئلے تھی سکدے بچے کو ان دے نال گال بھی کرے سو ناظرین ویلے تھی چھوٹی بریک تک تھئی نہ ویسو سارے ناراض. ویلکم بیک ناظرین خوش آمدید تک سویل دے رنگ جب دوبارہ اور گال تھی پئی ہے علامات دے حوالے نال اور سمٹم دے حوالے نال اور اسا گل کرنے پئی کہ بچیاں وچ اگر کوئی دل دا نقص ہے پیا ان دی علامات فوری ظاہر تھی سکدن تھے بعض ٹائم نہیں تھیندے. دیکھیں بات یہ ہے کہ اگر فوری طور پہ ظاہر ہوتی ہیں تو ایک تو سٹینوسس کا جو عمل ہے نیلا پن ہونا وہ ہوتا ہے. دوسرا بچہ جب چلنے لگتا ہے تو اس کا سانس پھولنا شروع ہو جاتا ہے وہ سست ہونا اور کاہلی کی طرف چلا جاتا ہے یا اگر کوئی اس سے جو ہے انفیکشنل ڈیزیز ہوئی ہے بیکٹیرین ڈیزیز یا وائرل ڈیزیز ہو گئی جیسے نزلہ فلو کھانسی وغیرہ ایسے پرابلم ہوئے ہیں تو آپ ڈاکٹر کے پاس لے جاتے ہیں تو وہ جب ڈاکٹر چیک کرتا ہے تو اس اگر سمجھدار ڈاکٹر ہے بات پھر وہی کروں گا کیونکہ ہمارے دیہی علاقوں میں جو ہے وہ ڈاکٹرز نہیں ہوتے وہ داغدر ہوتے ہیں تو وہ جو داغدر ہوتے ہیں وہ تو سمجھ نہیں سکتے لیکن اگر ڈاکٹر کے پاس چلے جاتے ہیں تو جب وہ چیسٹ کو جو ہے آسکلٹیٹ کر رہا ہوتا ہے سٹیپ کے ساتھ دیکھ رہا ہوتا ہے تو اس سے جو ہے جو ردھم ہوتی ہے ہارٹس کی اس کی ہارٹ بیٹ آ رہی ہوتی ہے اس سے پتہ چل جاتا ہے کہ یہاں جو ہے جہاں لنگز انفیکشن ہے یا کوئی اور پرابلم ہے یا گلے کا پرابلم ہے وہاں دل کا بھی کچھ پرابلم ہے. اچھا بچے بچے دل دے مسئلے تھی سکتے وہ بتاتا ہے. اچھا بے مسئلے ہیں ٹھیک ہے نا وڈے دے نسبت میں گل کرے سا بڑوں میں تو دل میں کچھ ہوتا ہے نا. اچھا میں گل کرے سا اکثر بچیاں دی ہارٹ بیٹ تیز ہوندی ہے اور اکثر ماواں آدھن تھے کیا یہ دل دا مسئلہ ہوندے یا چھوٹے بچن دی ہوندی ہارٹ بیٹ تیز ہے چھوٹے بالیں دی جو ہارٹ بیٹ ہے نا بیٹا وہ شروع تو ہی تیز ہوندی ہے 120 کولو 160 تک رینج ہے بالکل کیونکہ جو ایڈلٹ رینج ہے وہ 70 to 80 ہے ٹھیک ہے
बालें 160 तक ये ठीक है। 120 से 160 तक जो है ये तकरीबन 10 इयर्स तक जो है हाँ जी, हम मतलब देखते हैं ये वेरिएट range करती होती है, रहती है, आहिस्ता कम होती आहिस्ता रहती है, ये आहिस्ता फिर आहिस्ता कम normal होती है। range कम होना आफ्टर शुरू हो 10 जाती जो है टीन एज में जब चला जाता है तो फिर और जो है ये कम होना शुरू हो जाती जिसकी है। वजह से ना मदर ये महसूस करती है कि बच्चे की दिल की धड़कन तेज। हाँ जी। अक्सर मावा शिकायत भी करे थे और परेशान हो रहे कैसे सोते ऐसा को लगा कि सारे बच्चे दी हार्ट बीट बहुत तेज है और कोई मसला हो सकते थे तो जरूरी नहीं कि हर वक्त कोई मसला हो सकता बिल्कुल कोई मसला नहीं, ये नॉर्मल हार्ट वो बीट normal होती है, होती है। तेज होती है। एक ये चीज बहु कॉमन है जो तो साध है पे कि माँ एक कंप्लेन करें दिए। दूसरी चीज होती है माँ अक्सर कंप्लेन करें कि डॉक्टर साहब सारे बाल को सिर दा बुखार है। हाँ ठीक है ना, बाकी पूरा वो जिस्म सिर ते ठीक है, हाँ बॉडी ठीक जिस्म होंदी ठंडा है, हाँ। सिर गरम रह वेंदे। बिल्कुल। ये भी एक नॉर्मल फिजियोलॉजिकल चीज है, ठीक है इनको कोई परेशानी या कोई ट्रीटमेंट की जरूरत नहीं होती। विद द पैसेज ऑफ टाइम बाल वड्डा थी सी आंदा, ये चीज़ां अकॉर्डिंग टू एज नॉर्मलाइज थी वेंदा। ठीक है ये कोई ठीक issue है नहीं यानी होता। दो मसले जेडे दो इश्यू है आम तौर ते बच्चों को होने एक तो हार्ट बीट जेडी है उन्हें दिल की जेडी धड़कन है वो नेचुरली तेज होंदी है थी सकते थे वो बच्चे को दिल का मसला हो लेकिन उन वजह से सिम्टम का होना भी बहुत ही जरूरी है जिवें दिल कि दा डॉक्टर ने मसले पैसे च- बहुत ही ठीक नहीं थी पई बच्चे को पसीना आंदे जो लोग फीड करना पे मां दा दूध तो इन तरह के सिम्टम भी होने थे बिल्कुल दिल वाले मसले च सिर्फ दिल तेज नहीं होता, वो अस्कल्टेट करन नाल ना बहुत सारे बियां आवाज़ां आवाज़ां आंदियां। अच्छा क्योंकि नॉर्मल आवाज साडी होंदी है ना हमेशा दो दिलें दी आवाज ही होंदी है ते दिल एक दी भी दो आवाज़ां होने सही। लब ढप लब ढप। ठीक है अगर इस आवाज के दरमियान कोई और आवाज यानी आएगी सीटी हमें दी आवाज हाँ होवे, जी, तो हम ठीक है। फिर सोचने लग जाते हैं कि इसको आप टेस्ट कराएं ठीक है ताकि इसको दिल का कोई मसला है तो वो वाजे हो। ठीक है और यहाँ पर मैं एक और चीज डॉक्टर साहब ने लब डब का जब जिक्र किया तो लब डब तो हम इसको आम लोगों को समझाने के लिए, लेकिन अगर कोई जिक्र इलाह करने वाला हो ना डॉक्टर और वो जब करता है इसको आस्कल्टेट तो उसे बिल्कुल आवाज ये लग रही होती है कि अल्लाह अल्लाह सुभान अल्लाह अल्लाह अल्लाह, और उस अल्लाह में जब कोई गड़बड़ आ रही होती है तो फिर हम कहते हैं कि ये हार्ट डिजीज है। सही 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 ये असल में दिल यानी- बोल अल्लाह रहा होता है सही जिसे हम लोग डब कह रहे हैं। सही इतो अंदाजा ला कह सकते हैं कि बच्चे को वाकई हार्ट का मसला है हाँ, या है क्या या नहीं। सही बिल्कुल ही। ठीक है देखिए आगाज में जो है आस्कल्टेट करने से पता चल जाता है डॉक्टर को, अगर समझदार है, अगर उसने कार्डिक की तरफ कुछ न कुछ तवज्जो दी है और कार्डियोलॉजी की तरफ कुछ पढ़ा है तो उसे फौरन जो है पता चल जाता है कि कहाँ यहाँ पर जो है बच्चे में डिस्टरबेंस है, कोई गड़बड़ है। फिर वो आगे कहता है कि भाई ये इन्वेस्टिगेशन करवा लें, ठीक। अगर क्योंकि मुझे ये शक पड़ रहा है और ये इन्वेस्टिगेशन अच्छा वैसे करवा लें। बच्चे में मसले क्या क्या हो रहे हैं जिਵੇਂ कि इस गल करने पैसे कि बच्चे ने दिल में सुराख होना बिल्कुल है सुराख भी मुख्तलिफ तरह दे होना, ठीक क्योंकि जो सारे दिल है ना उनके मतलब अगर आखूं उनके 4 हिस्से हैं, ठीक है दो उतो वाले दो तलो वाले। ठीक है ठीक है। सुराख मुख्तलिफ नोयत दे होने, कुछ वड्डे सुराख होने ठीक कुछ है। छोटे सुराख होने। ठीक है जिवें 4 खाने असां आधे हैं, दो उतो वाले खाने दो तलो वाले। ठीक है कुछ डिजीजेस इहो जी हैं जेडे दो उतो वाले खाने उन्हें दी दरमियान दीवार उंदे च सुराख होंदे ठीक है जेड़ा नॉर्मली तौर ते Make नॉर्मल it इंसान यानी- च नहीं होता। ठीक है ठीक है कुछ इहो जे मसले होने जो तलवे दू खानन उन्हें दी जो डिवीजन है ना उनको अस सेप्टम आधे हैं उंदे विच सुराख है। सही मसला ये होंदे कि अगर ये सुराख ना होवन ता ऑक्सीजनेटेड ब्लड अपने रस्ते नाल वेंदे साफ खून, ठीक है गंदा खून अपने रस्ते नाल। ठीक है जिस टाइम ये सुराख आवे सन गंदा ते साफ खून आपस Mix विच हो मिल गए। वेंदे ठीक है जैंदी वजह तो ना बाल को अच्छी ऑक्सीजन मिलती है ना ग्रोथ थींदी है और ई वजह तो बाल नीला थींदे। ठीक ठीक है अच्छा इतने गल करे सा मैं कि ये तो हैं पैदाइशी नुक्स बच्चे जी, दे जी। दिल विच होवन थे अगर अस इन अलावा हट के गल करें तो जिवें वायरल इन्फेक्शन की गल थींदी पई है क्या उनदे नाल भी ये मसले सारे थी सकदे थे या दवावां कुछ ऐसे थी सकदे थे जिंदी वजह नाल या कुछ बीमारियां ऐसे थी बिल्कुल सकदे थे बिल्कुल मदर मैं शुरू दसे सा कि कुछ डिजीज़ां इहो जी हैं वायरल जेड़ा मां च होने ठीक है और उहा काज बन देना गो हार्ट डिजीज दिया। रुबेला इन्फेक्शन है जेड़ा ड्यूरिंग प्रेगनेंसी थींदे ठीक है मदर च हाँ अगर उनको ट्रीट न कीता वने ता बाल आवेंदे दिल दे दिल सुराख दे सुराख हले। सही ठीक है और बालें च अगर कोई वायरल इन्फेक्शन थी गए तो वो मायोकार्डाइटिस करवा देंदे दिल की झिल्लियों को जो है मुतवरम कर देता है। ऊपर ठीक वाली है। मतलब यानी वरम आवे जी जी वरम आ जाता है। जैंदी वजह तो दिल अपना फंक्शन ठीक नहीं करेंदा, बाल आसी
کھانسی زکام فیور ہارٹ بیٹ زیادہ اور اللہ معاف کرے اگر صحیح ٹریٹ نہ کرو ہارٹ فیلئر کا سبب بن جاتا ہے. اچھا اتنے گل میں پوچھنا بھی چاہتا کیا بچیاں دے کوئی ہارٹ اٹیک تھیندے کیا بچیاں وچ ہی ہارٹ فیلئر دا وہی ہوندے جے وڈیاں وچ تھیندی جی بالکل ہر ایسے چیز وہی پائی ویندی بالکل اسی طرح ہوتا ہے جیسے بڑوں میں ہوتا ہے. صحیح. ہاں جو زیادہ کامن ہے نا بچوں میں ہارٹ فیلئر وہ بلڈ کی کمی والا ہارٹ فیلئر ہوتا ہے. صحیح. انیمک کنڈیشن انیمک بچے اتنے ہو جاتے ہیں کہ اس کو دیہات میں کوئی نوٹس نہیں کر رہا ہوتا. دیہی علاقے میں وہی بات دوبارہ کہ وہ 4 سال پہ فیڈر پہ ہیں سخت غذا کھاتے نہیں ہیں خون کی شدید کمی. ایک ٹائم تک تو دل کوشش کرتا ہے کہ میں اس کو چلاتا رہوں کام کرتا رہوں وہ کوشش کرتا رہے گا دل کا سائز بڑھتا جاتا ہے. ٹھیک ہے. دیکھیں دودھ ایک اچھی ڈائٹ ہے لیکن ایک ایج تک بالکل 2-2.5 سال تک وہ ماما اچھی کو ہے. رسن دی ضرورت ہے آج دے جڑے ماما صاحب 2-2.5 سال تک تو دودھ کی اشد ضرورت ہے وہ تو آپ نے پلانا ہی پلانا ہے لیکن 6 ماہ کے بعد آپ اس کو سالڈ ڈائٹ دینا پہلے سیمی سالڈ ڈائٹ دیں پھر سالڈ ڈائٹ کی طرف لے جائیں اور ایسی ڈائٹس دیں جس کے اندر جو ہے اس کی باڈی کو جو چیز ڈیزائر ہے وہ اسے ملے. ٹھیک. جیسے فولاد ہے کیلشیم ہے سیلینیم ہے یہ ساری چیزیں جب اسے ملیں گی تو اس کی بڑھوتری بھی ٹھیک ہوگی وہ نارمل جو ہے ہیلتھ اس کی ہوگی. اور بچپن میں جی تس اچھی ڈائٹ دیتے ہو اور دیندے ہو اپنے بچے کو تو یقیناً اگو ون کے واسطے ہیلپ فل تھیندی ہے اچھی گروتھ بھی تھیندی ہے. 1 سال کے بعد اسے نٹس دینا شروع کر دیں. اچھا 1 سال بعد نٹس کو جو ہے وہ کوٹ کے اسے جو ہے مختلف طریقے سے دیں اس سے اس کی ہیلتھ بڑھتی ہے. ٹھیک ہے نا. جو ہوم ٹیکن میسج ہے نا بچوں کے لیے عورتوں کے لیے کہ اپنے بچوں کو 6 مہینوں کے بعد نرم غذا پہ لے آئیں اس کے ساتھ ساتھ آہستہ آہستہ غذا بڑھائیں اور صرف دودھ پہ رہنے والا کام آپ کے بچے کے لیے انتہائی نقصان دہ جو کہ بعد میں 3-4 سال کی عمر پہ جا کے بلڈ کی کمی کی وجہ سے دل کام کرنا چھوڑ جاتا ہے. اب تو لہٰذا مطلب ہوتا یہ ہے کہ اکثر مائیں جو ہے ڈاکٹر صاحب اکثر مائیں جو ہے اپنا کام جو ہے وہ کم کرنے کے لیے صبح دوپہر شام فیڈر دے دیتی ہیں یا دودھ پلا دیتی ہیں کہ جناب دودھ جو ہے رچ ڈائٹ ہے اس سے ہمارا بچہ ہیلدی ہوگا. حالانکہ اس سے جو ہے وہ رچ ڈائٹ نہیں رہتی اس کو اور ڈائٹ کی ضرورت ہے اور خوراک کی ضرورت ہے جس میں اور منرلز اور الیکٹرولائٹس کی ضرورت ہے جو اس کی باڈی میں جانے چاہیے جو کہ دودھ میں نہیں ہے. دودھ 2 سال کے بعد جو ہے اگر آپ 3 فیڈر پلاتے ہیں تو آپ 1 فیڈر پہ لے آئیں آپ باقی جو ہے دوسری ڈائٹ اس کو بھی پھر آہستہ آہستہ کم کرتے جائیں اور جیسے 1 گلاس جو ہے دودھ کا آپ ساری لائف جو ہے وہ رکھیں لیکن اس کے ساتھ دوسری ڈائٹ لازمی رکھیں. ایک اور چیز میں ایڈ کروں گا کہ ناشتے دے ٹائم بال کو اگر 8 مہینے دا 9 مہینے دا بال ہے نا ناشتے دے ٹائم سویر نال 6 بجے 7 بجے بال اٹھ دے ان کو دودھ نہیں دیونا. ٹھیک ہے. کیونکہ اچھی بھوک ہوندی ہے اون ٹائم تو سا کوشش کرنی ہے کو ناشتہ کرو. ٹھیک ہے. اور ماما دی عادت ہوندی فیڈر بنایا اور لے لیتا تھا اور بھئی دودھ پہلا پی گنسی والے نے سے کافی انتقال مزید بھی کرے سناظرین ورتی کی چھوٹے بریک تک تھے نہ ویسے سارے ناراض. ویلکم بیک ناظرین خوش آمدید ڈاکٹر تک سویر دے رنگ چکر دوبارہ اور جناب جی بالکل گل تھی پئی ہے تے بچیاں دی صحت دے حوالے نال اور بچیاں دی صحت دا کیویں خیال رکھنے انہاں دی ڈائٹ دا خیال رکھنے تھیا چاہے تیرے بچے کو دل دا مسئلہ ہے یا کہ نہیں لیکن اگر ہے مسئلہ تو وقت تک زیادہ کیئر کرنے دی ضرورت ہے. اپنے بچے دی ڈائٹ دا خیال رکھنے دی بہت ہی زیادہ ضرورت ہے. بس گل کرنے پیسے بچیاں دے دل دے مسئلہ اور میں غذا تے گل کرنی پئی ہم ایک نارمل بچے دی ڈائٹ کیا ہونی چاہیے اور ایسا بچہ جس کو دل دا مرض ہوے یا ڈیفیکٹ ہے ان دی ڈائٹ میں کیا عائشہ بات یہ ہے کہ سب سے پہلے تو میں یہ کہوں گا کہ وہ نارمل بچے ہوں یا کارڈک پیشنٹ ہوں اب نارمل بچے ہوں ان میں آپ فاسٹ فوڈ کا نام جو ہے وہ باہر نکال دیں. ٹھیک ہے. پیزا برگر یہ ساری چیزیں جتنے فاسٹ فوڈ ہے یہ ان کی زندگی سے باہر کر دیں. اس کے ساتھ سافٹ ڈرنکس جتنے ہیں کولڈ ڈرنکس یہ ان کی زندگی سے باہر ٹیٹرا پیک جوسز وغیرہ یہ ساری چیزیں باہر نکال دیں کیونکہ ان جوسز میں بھی جو ابھی نئی ریسرچ آئی ہے بوتل ڈبے کا جوس سلانٹی پاپڑ نمکو چپس یہ نہیں کھانی چاہیے کینڈیز وغیرہ یہ نہیں کھانی چیزیں ہٹا جوسز کے اندر یہ ٹیٹرا پیک جو جوسز ہیں 35% جو ہے
وہ ان میں کیمیکلز ایسے ہیں جو انتہائی زہریلے ہیں. اور سافٹ ڈرنکس میں تو یہاں تک آ گیا ہے کہ وہ میڈیسن جس سے ہم جو ہے مردوں کو پریزرو کرتے ہیں, جسے فارملین کہتے ہیں, وہ والا فارمولا بھی اس میں ڈالا جاتا ہے. یہ رپورٹس چل رہی ہیں, یہ انتہائی خطرناک ہے. ایک چیز میں ایڈ کروں گا میڈم, یہ جو آج کل کولڈ ڈرنکس ہیں, اگر آپ اس کی لیبلنگ پڑھیں نا, ایک ریگولر کولڈ ڈرنکس میں 20 گرام شوگر ہے. بالکل. اور آپ اندازہ کریں کہ جو ایک چمچ شوگر کی ہے, ہم کتنے کھا لیں گے ایک ٹائم میں؟ بالکل 1-2 میکسیمم. اور 4 گرام شوگر از اکول ٹو 1 شوگر سپون. تو اٹ مینز آپ ایک ریگولر بوتل میں 5 شوگر کی چمچیاں کھا رہے ہیں. سر بات یہ ہے کہ اور ہم تو ایک سیٹنگ میں بیٹھ کے جو ہے کولڈ ڈرنکس میں مختلف ہے, کیونکہ برانڈ نیم ہم لے نہیں سکتے. ہاں جی, پروگرام ایسا ہے. بالکل. اس میں ہمیں جو ہم ورک کرنے والے لوگ ہیں, آرام سے بیٹھ کے کرنے والے, ہمیں پورے ڈے میں جو ہے نا 5 گرام چینی کی ضرورت ہے. وہ بھی وائٹ چینی آپ چھوڑیں. وائٹ چینی میں بہت زیادہ زہریلے اثرات ہیں, بہت زیادہ کیمیکل ہیں. اس کے اندر جو ہے کاسٹک سوڈا کی مقدار اور دوسرے کیمیکلز کی مقدار بہت زیادہ ہوتی ہے. آپ جو ہے وہ شکر اور گڑ وغیرہ استعمال کریں, وہ پھر آپ کو جو ہے کچھ نہ کچھ بچا جاتا ہے کہ اس میں کیمیکل کم ہوتا ہے. اس شکر اور گڑ کی میں بات کر رہا ہوں کہ 1 چمچ پورے ڈے کے لیے ہمیں ضرورت ہے. جو ہل چلانے والا, کسی چلانے والا, ان کو زیادہ سے زیادہ دن میں 2 سے 3 چمچ کی ضرورت ہے. ایک عام کولڈ ڈرنکس میں 7 چمچ چینی ہے, اور جو اس سے زیادہ ہیوی قسم کی ہیں ان میں 9 چمچ ہے. ٹھیک ہے. بلیک ڈرنکس جتنی ہیں ان میں 9 چمچ. اچھا اتنے گال میں کریسا آج کل جیسے بچے لیتے ہیں کہ کیونکہ جتنے موٹے ہونے ماما خوش تھے تھے, فربا بچے ہیں, موٹے بچے ہیں, ہیلدی ہیں سارے بچے, جبکہ ایک چیز جڑی ہے بچے کی صحت واسطے اچھی کہنے ہیں, کیونکہ جو نارمل بچہ ہوئے, چست بچہ ہوئے, کیوں ڈاکٹر صاحب زیادہ بالکل. دیکھو نا, ہمیشہ ایک چیز ہوندی ہے, تسا اپنے بال کو مینٹین کرو, ان دی ایج دے مطابق وزن ہوئے, بالکل ان دی ایج دے مطابق ان دی ہائٹ ہوئے. جو ایک رف اگر میں لوگیں کو دسنا چاہتا کہ 4 سال دا اگر بال ہے, ان دا ہائٹ تاری ہوئے 100 سینٹی میٹر. ٹھیک ہے. اور اگر 1 ایئر دا بال ہے, 1 سال دا بال ہے تھوڑا, ان دا کم از کم اچھا ویٹ 9, 10, 11 kg. اگر ان دا ویٹ ہے 7 kg, 6 kg, اٹ مینس تساں کوئی گڑبڑ کیتی بیٹھے ہو, فیڈر زیادہ, نرم غذا شامل کوئی نہیں. اس طرح مطلب بہوں اوبیسٹی بھی اچھی چیز کوئی نہیں نا. جتنا اوور ویٹ بال کو کریں دے ویسو اندے ڈیفرنٹ ایشوز, بال سائیکیٹرک ایشوز ڈیفرنٹ ہونن, کارڈیک ایشوز تھی وڑ پہ وینن, ہیلدی نہیں ہوندا, آئی کیو لیول بال دے کم تھی وڑ پہ وینن. بال دا اکارڈنگ ٹو ایج ویٹ کو مینٹین رکھو. ڈیلی دی ایکسرسائز ہاف آور دی لازمی ہے. بال کو سائیکلنگ کراؤ, بال دی کوئی جم ایکٹیویٹی ہوئے, ہلکی پھلکی سپورٹس ہوئے. جسٹ کتابیں تے بال اچھے نہیں ہوتے, اور بات بھی کروائیں, اسے کھیلنے کے لیے ٹائم دیں, اور ہیلدی کھیل. مسئلہ جو آج کل اوور ویٹ ہو رہے ہیں بچے, اس سب سے بڑا مسئلہ ہے ہمارے سیل, لیپ ٹاپ اور یہ جو کارٹون اور پتہ نہیں کیا کیا چیزیں ہیں. بچے سارا دن صوفے پہ ٹی وی کے سامنے بیٹھے ہیں, کولڈ ڈرنکس چل رہی ہیں, پیزا برگر چل رہا ہے. ان چیزوں سے اوائڈ کریں, بچے کا ویٹ اچھا ہو جائے گا. تو یہ بچوں کو, چھوٹے بچوں سے لے کے بڑے بچوں تک, اگر آپ جو ہے اس میں ہیلدی ڈائٹ دینا چاہتے ہیں, دیکھیں میں نے بہت سارے, کیونکہ پریکٹس میں ہم لوگ جو ہوتے ہیں ہمیں بہت سی چیزوں کو فیس کرنا پڑتا ہے. 80% بچے آتے ہیں جو کانسٹیپیشن کے پرابلم کا شکار ہوتے ہیں. اب جو کانسٹیپیشن ہے وہ سب بیماریوں کا جو ہے وہ گڑھ ہے. آپ بچے کی کانسٹیپیشن نارمل کر دیں گے, بچہ ٹھیک ہونا شروع ہو جائے گا. اسے ہم فائبر والی ڈائٹ نہیں دیتے, جس کی وجہ سے اسے کانسٹیپیشن ہو رہی ہے. جب بھی دے رہے ہیں اسے, اگر میٹ دے رہے ہیں وہ بھی خشک دے رہے ہیں, اگر سبزی کوئی خدا نہ خواستہ ہم نے گھر پکا لی ہے تو وہ بھی خشک پکی ہوئی دی ہے, وہ ہم نے نہیں. دال تو بچہ قریب نہیں جاتا, اول تو سبزیوں کے قریب بھی نہیں جاتا, جو اس کے ساتھ ہم زیادتی کر رہے ہیں. اس سے ہر قسم کی ڈائٹ دیں, یعنی عادی بناؤ نا بچے کو. بچے سارے کھان دینے پہ نخرے لکھے, کھجور نہیں کھاتا اسے ملک شیک بنا کے دے دیں. بالکل. انجیر نہیں کھاتا اسے ملک شیک بنا کے دے دیں. میں پچھلے دنوں میں ایک سال ڈاکٹر صاحب پڑھ رہا تھا ایک آرٹیکل, اس میں انہوں نے یہودی بچے اور مسلمان بچے کا جو ہے موازنہ کیا. وہ کہتے ہیں کہ یہودی بچے جب چھوٹا سے کوئی 5-7 سال کا ہوتا ہے
तो उस वक्त तक हम बड़ी हेल्दी डाइट देते हैं, उसके बाद भी हम उसे हेल्दी डाइट देते हैं, उसे हम फास्ट फूड की तरफ, कोल्ड ड्रिंक्स की तरफ, इनकी तरफ नहीं जाने देते। उसकी जेब में हम खजूर डालते हैं, उसकी जेब में हम जो है वो नट्स डालते हैं, उसकी जेब में हम जो है इंजीर डालते हैं, और दोपहर में हम खुद बिठा के उन्हें जो है वो फ्रूट्स खिलाते हैं और कच्ची सब्जियों का सैलेड खिलाते हैं और अच्छी डाइट देते हैं, जिसकी वजह से वो मेंटली भी अच्छे फिट होते हैं, हेल्दी, जिस्मानत में भी वो हेल्दी होते हैं और दिल के तौर पे भी वो अच्छा हेल्दी सिर्फ होते हैं। ये नहीं कि घर में बल्कि स्कूल जो बच्चे ने स्कूलिंग है उन्हें भी कोशिश की उसमें भी बच्चे यही को होता जाते है। सब्जियां, तो मिल्क, जूसेस ये देने चाहिए। हम अपने बच्चों को क्या देते थे जनाब? लेस दे दिए, टॉफीज दे दी, ये दिए, बिस्कुट्स दे दिए, जो कि इंतहाई खतरनाक है। अगर आप बच्चा स्कूल जा रहा है, आप बॉक्स दे रहे हैं जी, तो हम उसमें भी कोई इसी तरह की कोई सिर्फ फास्ट डबल फूड रोटी दे रहे हैं, जो कि बिल्कुल यानी कि बेहतर है अगर होम मेड खाने या वो चीजें दिए अपने जाए। बच्चों को देते हैं तो ज्यादा बेहतर है थे बनिस्बत के बच्चों को अगर homemade खाने नहीं देते तो nuts दे दें। बने और शॉप ते वन के जनाब जी चीज़ां खावन अला बना खावन तो उन्हें बच्चों की सेहत यकीन मुतासर थी सी इन नाल ही नाज़रीन चलते पे हैं छोटियां ब्रेक ते किथे ना वैसो सारे ना आगाज़ वेलकम बैक नाजरीन खुश आमदीद डॉक्टर तक सवेल दे रंगी जी दोबारा और गाल करे असा उन्होंने बालों की जिन्हों के बच्चों के दिल सुराख होंगे या दिल के कुछ भी मसाइल हैं या डिफेक्ट हैं उन्होंने दिल तो वो क्या बच्चे जड़े हैं आम बच्चों को अलहदा पल दिन थे मेरी जानना जरूर सा क्योंकि अक्सर आखा वेंदे कि बच्चे रोवन ना ज्यादा और अक्सर देते हैं कि अगर बच्चे रोंदे और डुब वेन थे तो आदत ना नीले पीले थी वेन थे साह नहीं आता इन्होंने बच्चों का क्या करना क्या चाहिए इन्होंने बच्चों को हैंडल किए करना चाहिए इन्होंने बच्चों को? ऐसा है मैडम, ये जो बिल्कुल एक अहम चीज आपने पॉइंट आउट की है कि कुछ मामा अक्सर आजन के सारे बाल धमेने हैं हाँ, बुडवेन दौरा थी वण पे वेंदे गिशी आ वेंदी है या कुछ लोगों को मिस इंटरप्रेट करें के सारे बाल को मिर्गी दे दौरा हाँ ये देहातें अक्सर ये चीज चलती पई होंदी है और ये ज्यादातर थींदे 2, 2.5, 3, 4 साल तक ठीक है या वो आदन के जिस टाइम बाल बहु रोंदे ना स्वेयर किस्म दा रोंदे कोई चीज उनकी पूरी नहीं वे करेंदे पे बाल को दौरा पे वेंदे सही उनदे च 2 चीज़ां होने या अगर दिल दा मसला है तो उनदे विच भी ये पॉसिबिलिटीज होने ठीक है दूजी चीज होंदी है अगर बाल को खून दी कमी है तो उनदे च थीनन अपनी एक ब्रीथिंग स्पेल सही जिंदे विच बाल जिस टाइम रोंदे उनको ज्यादा खून चाहिदा होंदे जो कि पूरा नहीं थींदा पिया होंदा और बाल जस्ट ब्रीफ मूवमेंट्स वास्ते स्पेल च लगा वेंदे ठीक ऊ टाइम ही बाल नीला थी वैसी ठीक है बुड वैसी ओ उनको मिर्गी दा दौरा आखो उनको दिल दी वजह तो दौरा आखो ये चीज़ां दी वजह तो आखो इन्हें चीजें को अगर अनीमिक दी वजह तो ब्रीदिंग स्पेल्स हैं को ता उनदा एचबी लेवल उनदी अच्छी डाइट उनदी घरेलू चीज़ों को खवाओ सब चीज़ां ताकि उनदा ब्लड पूरा थी सी 5वें 6वें साल ये चीज़ां मसला खत्म डिसॉल्व थी ठीक है अगर उनदा इशू है कार्डियक इशू है ठीक है तो वल हमेशा असा रिकमेंड करने हैं कि प्रॉपर फॉलो अप तेरा महन बाल कार्डियोलॉजिस्ट को लो बच्चे वाले डॉक्टर को लो क्योंकि दिल दे जो मसले ना कुछ मसले ऐसे के जेड़े खुद ही रिजॉल्व थी वेना ठीक है सिंस बर्थ होसन ठीक है वक्त दे नाल ओ ही होंदे कि अगर छोटा सुराख है और डिपेंड करेंदे कि सुराख केड़ी जाते ठीक है उनदा तुसा 6 महीने बाद साल बाद टेस्ट करवे सो उनदा फील थी सी के साइज कम थींदा आंदे ठीक है और 2 साल तक में भी हो ठीक है अच्छा क्या सिर्फ मेडिकेशन नाल ही गुजारा थी सकदा या सर्जरी करवावना ही बहुत जरूरी है मैं वही चीज दी तरफ आंदा पिया 5 to 7 साल दे अंदर अंदर मसला वो अक्सर मसला हल हो वैंदा है अगर वो मसला मुतवातर रहिंदा है तो बस 7 साल तो बाद उसदा ऑपरेट जरूरी है वो डिजीज़ां डिपेंड करेंदे केड़ी डिजीज है कुछ डिजीज़ां होनियन के जेंदे विच साडी शरियान है ना दिल वालियां ए सपोज राइट साइड वाली ओ लेफ्ट ते आ वेंदी है और लेफ्ट वाली राइट चली गई ये ऐसी डिजीज है इनकी कोई पॉसिबिलिटी कोई नहीं कि खुद रिजॉल्व थी ठीक है इनकी सिर्फ और सिर्फ सर्जरी रिकमेंडेड होंदी है ठीक है लेकिन ये है कि सर्जरी किस उम्र च करवानी है हाँ ये सब तो बड़ा अहम क्योंकि सवाल सादे है अक्सर बाल बिल्कुल बिल्कुल वाल नहीं करा सकते क्योंकि सर्जरी कोई भी थीवनी है दिल वाली तो उनके वास्ते तुहाडे नशा देवने बाल को ठीक है बाल दा वेट अच्छा होवे बाल दी खून दी पूरी
چیزاں ہوون 10 HB تو اگر کم میں تا سرجن کہیں بھی آپریٹ نہیں کریں ہاتھ ہی نہ لیسن جن دی وجہ تو پیشنٹ اگنور تھیندے ٹھیک ہے کیونکہ انڈر لائنگ ڈیزیز ہوندی ہے گروتھ کوئی نہیں تھیندی پئی ٹھیک پیرنٹس چاہن سارے بال دا آپریشن تھی وے ڈاکٹر صاحب اپنی جگہ تے ٹھیک ہونن کہ تھوڑی گروتھ ہی آوے HB پوری تھی وے ویٹ گین تھی آوے انہیں بہت آپریٹ تھی ونے ٹھیک اور اگر سویئر ڈیزیز ہے تا مین وائل این دوران بال کچھ ایکسپائر تھی وے ٹھیک ہے اکثر ایسا دیتے ہیں کہ ڈیتھ کی جو ریشو ہوئے چھوٹے بچپن بچے زیادہ جلدی تو لہٰذا یہی چیز ہے کہ ایک تا ڈیزیز دی وجہ تو ان دا ویٹ کوئی نہیں ٹھیک ہے دوجا اے چیز بال دی ماں کو خیال کرنا چاہیے کہ شروع تو اچھی ڈائٹ رکھے ہوں دی تاکہ اگر سرجری پلان ہے تو ٹائم تے جلدی تھی وے اور بال دوبارہ اچھی صحت تو آوے ٹھیک ہے اور اگر ٹائم گزر گئے جی کہ ساری غفت والے ایسا آ سکتے ہیں یا بعض ٹائم لوگ ڈرتے تھے کیا آپریشن کراونا میڈیکیشن نال جتنا ہے راسی زندہ حیات راسی مطلب وہ ٹائم گزر گیا تو وہ آپریٹ نہیں تھی سکتے بالکل ایسے اور مین وائل یہ چیز بڑی امپورٹنٹ ہے تسا دسیے کہ شروع تو اگر آپریٹ والی ڈیزیز ہے وہ تھی ونی 1 سال دی عمر آپریٹ مین وائل کیا چلنے یہ بڑی امپورٹنٹ چیز ہے مین وائل بال کو لازمی ایسی میڈیسن چلنے جڑے اندے دل کو پراپر فنکشننگ تے رکھیں ایسا پاسبل نہیں ہوتا کہ صرف ویٹ اینڈ سی ایسا نہیں ہوتا مختلف میڈیسن جو سا ریکمینڈ کرنے ہیں تاکہ بال دا ہارٹ بیٹ بلڈ پریشر فنکشن آف کارڈیک یہ چیزاں نارمل رہے اگر انہیں میڈیسن کوئی بال چھوڑ دینے وال ایشوز ود ان ڈیز دوبارہ ڈیولپ تھے جی کہ ایسا بچپن میں تو ماما بڑا خیال رکھے کیئر کرے تھے لیکن جو وڈے تھی بچے ماما چھوڑے رہے ہوں ٹھیک ٹھیک ہے بات یہ ہے کہ ایسے پیشنٹ میں سب سے بڑی احتیاط یہی ہے کہ آپ پراپر جو ہے فالو اپ پہ رہیں ٹھیک ہے ہر ماہ جو ہے بلکہ ہر 15 دن بعد جو ہے اپنے ڈاکٹر سے کنسلٹ کرتے رہیں جو کارڈیالوجسٹ ہے عام ڈاکٹر کو جب آپ کو پتا چل جائے کہ کارڈک پرابلم ہے تو پھر عام ڈاکٹر کو اسے نہ دکھائیں وہ کہیں بھی مس کرتے ہوئے کوئی بات جو ہے وہ پرابلم کا شکار آپ کے بچے کو کر سکتا ہے اس کو پراپر ایک کارڈک جو ہے وہ فزیشین کے پاس کنسلٹنٹ کے پاس لے جائیں تاکہ وہ پراپر اس کا ٹریٹمنٹ کرے اور اگر اس کو سرجری کی ضرورت ہے تو پھر وہ سرجری کی طرف ریفر کرے گا پھر سرجن پہ ڈیپینڈ کرتا ہے کہ وہ کس وقت اور کس طرح سے ایک گل تو بلیو ہے کہ زندگی موت اللہ کے ہاتھ میں ہے لیکن اگر ٹائم تے کرا بھی نو آپریٹ ہاں تو وہ زیادہ بیسٹ وہ بہت زیادہ ضروری ہوتا ہے کہ ٹائم پہ جو ہو جائے گا تو لائف جو ہے وہ سیو ہو جاتی ہے اگر وقت پہ آپ آپریٹ نہیں کرواتے ڈرتے رہتے ہیں جی آپریٹ کروائیں گے بچہ مر جائے گا زندگی موت اللہ کے ہاتھ میں کسی ڈاکٹر کے ہاتھ میں نہیں ہے لیکن ڈاکٹر آپریٹ ہو جائے اچھا ریزلٹ ہے بہت اچھا ریزلٹ ہے اور لوگ ڈر کی وجہ سے کراتے نہیں دیکھیں اکثر لوگ یہ کہتے ہیں کہ جی ڈاکٹر کے ہاتھ میں جائے گا ڈاکٹر بڑے ظالم ہوتے ہیں یہ ہوتا ہے وہ ہوتا ہے سرجری میں بچہ مر جائے گا حالانکہ ڈاکٹر اتنا زیادہ اس بچے میں انوالو ہوتا ہے یا بڑے میں جہاں پر وہ آپریشن کر رہا ہوتا ہے کہ ایک زندگی کو بچانے کا اس کے سامنے ہوتا ہے اگر اس کے سامنے جو ہے اس کا دشمن بھی آ جائے جو اس کے جان کا دشمن ہے تو وہ اس کو بھی بچانے کی کوشش کرتا ہے دوسرے اچھا ایسا موضوع ہے میں بچوں کی بیماری والے میرا خیال ہے 2 گھنٹے بھی واسطے گھٹ ہیں لیکن پروگرام دٹ ویلا ختم تھی گئے ڈاکٹر ضیاء الدین اوان صاحب سان لہن کیا میسج ویسی آج دی بھیڑی کو کیا میسج دینا چاہیے دیکھیں جی اپنے بچوں کو اچھی ڈائٹ دیں ٹھیک اچھی ہیلتھ لیں ٹھیک اور ساتھ بچوں کو جو ہے وہ اسلام کے طریقوں پہ لگائیں انہیں قرآن پڑھائیں اور نماز کی طرف لے جائیں خود بھی پڑھیں انہیں بھی لے جائیں ہم نے دین کو چھوڑ دیا ہے جس کی وجہ سے ہم بہت سی بیماریوں کا شکار ہوتے چلے جا رہے ہیں ہمیں قرآن اور سننا بہت سی بیماریوں کا علاج ہمیں اسی میں سے مل جاتا ہے اگر ہم اس پہ عمل پیراج ہو جائیں تو ہم اپنے بچوں کی صحیح جو ہے وہ پرورش بھی کر سکتے ہیں اور ان کی ہیلتھ بھی ٹھیک رکھ شکریہ جناب ڈاکٹر ضیاء الدین اوان صاحب اور سنا ڈاکٹر مسلم عباس خرہن کیا میسج ہے دی میڈم ایک ان شارٹ میسج ہے اپنی کمیونٹی واسطے اسپیشلی دیہاتی ایریاز واسطے کہ سب تو پہلے جو بال دی ڈیلیوری ہے ہمیشہ اچھے ہاسپٹل کراؤ ٹھیک ہے دائی اٹینڈنٹ انہیں چیزیں تو اوائڈ کرو فردر جو بھی ڈیزیز ہے بال دی ان کو پراپر ڈائگنوز کر کے ٹریٹمنٹ کراؤ ٹھیک ہے یعنی کہ آ سکتے ہیں کہ ماہر امراض اطفال کو ماہر امراض اطفال تو پہلے گائناکالوجسٹ کو ڈیلیوری ہوئے بال کو بوٹل فیڈز تو کائنڈلی اوائڈ کرو بال کو مدر فیڈنگ 6 منتھ دے بعد سافٹ ڈائٹ ان دے بعد آہستہ آہستہ ان دا ٹیسٹ ڈیولپ کراؤ 6واں 8واں 9واں 10واں مہینہ
بال کو فاسٹ فوڈ تو اوائڈ کرو، انہیں چیزیں تو اوائڈ کرو. صحت مند جی بالکل بات. بچے ترے راسن تھے. بہت شکریہ جناب ڈاکٹر مسلم سارے نالحان پیشہ سارے نالحان شاہزیب سراکت تارے بہت شکریہ تشریف گھن کے. اور آخر جی بالکل ایسا سانگ سنچو شاہزیب کو جی. लगन लगी तुमसे मन की लगन, लगन लगी तुमसे मन की लगन, लगन लगी तुमसे मन की लगन. गली गली घूमे दिल तुझे ढूंढे, गली गली घूमे दिल तुझे ढूंढे, तेरे बेहतर से नयन, नयन लगी तुमसे मन की लगन, लगन लगी तुमसे मन की लगन, लगन लगी तुमसे मन की लगन, लगन लगी तुमसे मन की लगन. आ जाओ मेरी जान, मेरे दिल का जान, मांगे तेरी ढूंढे तेरा निशान. लगी तुमसे मन की लगन, लगन लगी तुमसे मन की लगन, लगन लगी तुमसे मन की लगन, लगन लगी तुमसे मन की लगन. गली गली घूमे दिल तुझे ढूंढे, गली गली घूमे दिल तुझे ढूंढे, तेरे बेहतर से नयन, नयन लगी तुमसे मन की लगन, लगन लगी तुमसे मन की लगन, लगन लगी तुमसे मन की लगन, लगन लगी तुमसे मन